अस्सलाम वालेकुम, आप सबको खुश आमदीद। शो का नाम है द मिशी खान शो और मैं आपके सामने हाजिर हूँ 4 दिन के बाद। नाज़रीन, 4 दिन में बड़ा कुछ हुआ, मोस्ट एक्साइटिंग 4 डेज़। और उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ जुमेरात जुमा हफ्ता मैं आपके साथ होती हूँ 10:30 बजे, सॉरी माफ़ कीजिएगा, 9:30 बजे से 11 बजे तक। और ये वक्त का ये जो 1.5 घंटा होता है ना, एट टाइम्स मुझे लगता है कि ऐसे स्पर ऑफ द मोमेंट में गुजर जाता है। ये वो टाइम कहते हैं कि जो बहुत अच्छा गुजरे तो उस टाइम का पता नहीं चलता। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप लोग शो को पसंद करते हैं, टाइम निकाल के कॉल्स ट्राई करते हैं, लाइव कॉल आप जो है करने के लिए शिरकत करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और अब जो है सबसे पहले आज का सवाल बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो है पाकिस्तान की अब तक सबसे ज़्यादा बिजनेस करने वाली फिल्म कौन सी है? जवानी फिर नहीं आनी 2, पंजाब नहीं जाऊंगी या फिर वार। 3 फिल्में हैं जिनमें से एक का नाम आपने कॉल करके बताना है 0514102357 पे। उसके अलावा आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो शहरोज़ ताहिर हैं, मिमिक्री आर्टिस्ट हैं, डिजिटल जर्नलिस्ट हैं, यानी नकलें जो हैं बड़ी ज़बरदस्त उतारते हैं। और आज उनसे फर्स्ट हाफ में उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे और सेकेंड हाफ में आज जो है पोलियो के ख़ात्मे के लिए पूरे पाकिस्तान में जो मुहिम जो कैंपेन चल रही है उसमें K2 भी आगे आगे है और इसमें बहुत सारे मैंने शोज़ किए हैं इसकी इरेडिकेशन के लिए। और ज़रूर आपके घर में अगर टीम आती है दूर दराज से चल के तो प्लीज़ अपने बच्चों को जो है पोलियो के कतरे ज़रूर पिलवाएं, ताकि सिर्फ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में ये मूजी मर्ज़ जो है ये अभी तक है, वो भी इसलिए क्योंकि बहुत सारे अंदेशे जो हैं लोगों के दिमाग में आए हुए हैं कि जी ऐसे हो जाता है, बच्चे को फलाना कमज़ोरी हो जाती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। ये वैक्सीन कतरों के ज़रिए पिलाना आपके बच्चों को बहुत ज़रूरी है, ताकि आइंदा आने वाले सालों में उनका जो फ्यूचर मुस्तकबिल जो है वो तारीक ना हो, क्योंकि वो माजूर हो सकते हैं। और माजूरी इट्सेल्फ एक बच्चे के लिए आपकी गफलत की वजह से बहुत ही मैं कहूँगी क्रूअल है, बहुत ही ज़्यादा गलत बात होगी। तो ज़रूर कोशिश करें कि आपके घर में आपके बच्चों के आपके घर में किसी भी बच्चे की पैदाइश होती है तो उसको पोलियो के कतरे पिलवाना लाजिमुल मलजूम है, ताकि वो आगे जाके अपनी ज़िंदगी जो है वो खुशो खुर्रम तरीके से गुजार सके। तो उसके हवाले से आज हमारे साथ डॉक्टर कमर अली होंगे, कंसल्टेंट पीडियाट्रिक एंड पीडियाट्रिक हेपेटोलॉजिस्ट, वो आज होंगे हमारे साथ। और अली शान होंगे जो पोलियो अफेक्टेड हैं, लेकिन ऑब्वियसली जब अफेक्ट भी होता है आगे उनको ज़िंदगी लेके चलनी होती है। और बड़ी खुशी की बात है कि जितने भी अभी तक पोलियो अफेक्टीज़ आए हैं हमारे शो में वो ज़िंदगी को बड़े भरपूर तरीके से जी रहे हैं, अपने बलबूते पे, अपनी हिम्मत और अपने हौसले से। सो आज मेरी बड़ी खुशी की बात है कि आज हमारे साथ 2 डिफरेंट टाइप ऑफ गेस्ट्स हैं। लेकिन होगा ये कि पहले हाफ में हम बिठाएंगे मिमिक्री आर्टिस्ट को, शहरोज़ ताहिर को, और दूसरे जो हाफ है उसके अंदर डॉक्टर कमर अली जो कि कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन है, और अली शान जो कि पोलियो अफेक्टेड पर्सन है। सो आज का ये जो है पावर पैक शो है। कॉल से लेने से पहले आपको बता दूं, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम मामा, क्या हाल हैं आपके? ठीक ठाक हैं आप? खैरियत से हैं? दावर भाईजान और बाबर भाईजान को मेरा ख़ास सलाम। ऐसे ये जो 3 दिन पहले, जल्दी से आपको क्विकली से बता दूं, अपडेट कर दूं, 3 दिन पहले छुट्टी थी तो मुझे कराची जाने का मौका इसलिए भी मिल गया कि पाकिस्तान टेलीविज़न कराची की तरफ से मुझे एक इन्विटेशन था। आसिम यार टवाना एक बड़ा ज़बरदस्त शो करते हैं वहाँ पे, स्टार एंड स्टाइल सीज़न 2, उसमें उन्होंने मुझे इनवाइट किया था। तो मैंने कहा इससे अच्छा मौका क्या, मम्मी और दारभाईजान से भी मुलाकात हो जाएगी। तो मैं वहाँ गई। थैंक यू सो मच। मम्मी और दारभाईजान का कम वक्त होता है लेकिन उसमें भी बड़ा जो है ना भाग दौड़ करके काफ़ी इन्जॉयमेंट होगी। और फिर 25 तारीख को आपको पता है लॉन्ग मार्च था कल, और कल ही शाम को मेरी फ़्लाइट वापसी की थी, जो कि माय गॉड एयरपोर्ट से एक उसके साथ मैं गुजरी हूँ। खैर वो आपको किस्सा मैं बाद में सुनाऊंगी। तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे जो हाउस हेल्प हैं दिलावर और उनकी वाइफ स्पेशली जो है सबा मिलने के लिए आई थी, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी जितने कराची के लोग हैं, कराची की अपनी एक फ़ज़ा है, अपनी एक फ्लेवर है। सारी मैंने अपनी चाइल्डहुड और कॉलेज स्कूल वहीं पे गुजारा। सो आई फेल्ट वेरी नॉस्टैल्जिक। सो बड़ी अच्छी क्विक सी वर्ल्ड विंड किस्म की ट्रिप थी। सो थैंक यू मम्मी वंस अगेन एंड दारभाईजान एंड एवरीवन एल्स जो कि PTV में इतने अरसे बाद नाज़रीन जब मैंने किया था रूसा, उसके बाद काफ़ी सारे प्लेस करने के बाद मेरा वहाँ पे जाना हुआ, वो जो दरो दीवार थे, और उसी स्टूडियो में वो शूट हुआ
جہاں پہ میں نے 3.5 مہینے عروسہ شوٹ کیا تھا. تو میں باری باری نا مجھے وہ وقت یاد آ رہے تھے. سو اٹ واز اے گریٹ ٹرپ. تھینک یو سو مچ ایوری ون. امجد شاہ صاحب کا بھی بہت شکریہ جو کہ میرے پروڈیوسر ہوتے تھے ایک زمانے میں اور اب وہ پروگرامز مینیجر ہیں. ان کو بہت مبارک ہو. ایک ہمارے ساتھ کالر ہے, ان سے بات کر لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہائے ہائے چلے گئے. دوبارہ سے کال کر سکتے ہیں آپ 05141023357 پہ. آج کے سوال ہے کہ پاکستان کی سب سے زیادہ بزنس کرنے والی فلم جو ہے وہ کون سی ہے؟ جوانی پھر نہیں آنی 2, پنجاب نہیں جاؤں گی یا پھر وار. اچھا وار کو بہت سارے لوگ وار بھی کہتے ہیں. وار از WAR, یہ AAR ہے تو وار ہے, مطلب وار کرنا, ضرب پہنچانا. تو وار ان کی بھی کاسٹ اور وہ آئے تھے ہمارے ساتھ. آج جو ہے ناہید لاہور سے, انہوں نے ہمیں فرمائش کی تھی چکن فرائیڈ رائس کی, تو آج انشاءاللہ چکن فرائیڈ رائس بنے گا. گیسٹ بھی ہوں گے, باتیں ہوں گی, آپ لوگوں کی کالز ہوں گی, اور اس کے بعد ناظرین ٹائم ختم, پیسہ ہضم. کل ناظرین پہلی دفعہ اس ریلے کے ساتھ, کیونکہ میں جب ایئرپورٹ سے نکلی تو وہ ریلے کے ساتھ ہی جانا پڑا کیونکہ رش اتنا تھا. جاتے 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 چلو میں نے کہا میں بھی چلی جاتی ہوں. تو میں گئی ہوں. تو پہلی دفعہ زندگی میں ٹیئر گیس کا سنا تو بہت تھا, ٹیئر گیس ہوئی, شیلنگ ہوئی. تو جب ٹیئر گیس ہوتی ہے نا تو ایک چیز آپ نے کرنی ہے. ایک تو سوئمنگ گوگلز, اگر آپ ایسی جگہ جا رہے ہیں سوئمنگ والے گوگلز لے جائیں. پانی آپ نے اپنے پھینکنا ہے اور آپ نے جو ہے نا سانس اس جگہ سے ہٹ جانا ہے. تو کل ایسے لگتا ہے کہ منہ پہ لال مرچیں جو ہے نا وہ آپ لیپ نہیں لیتے, وہ والی جلن جو ہوتی ہے. اوف, میرے کا اوپر سے غلطی کیا ہوئی, کاجل اور وہ مسکارا لگا ہوا تھا, اب وہ یہاں تک ریکون آئیز ہوئی بھی, اب وہاں پہ کوئی کلینزر تو تھا نہیں. تو پھر میں نے گلاسز پہن لیے. میں نے کہا عجیب لگ رہا ہے, 2 آنکھیں لگ رہی ہیں, ایک ادھر اور ایک ادھر, کالا بالکل, نظر نہیں, دھواں, یہ وہ. خیر اینی ویز اٹ واز پریٹی ایکسائٹنگ اینڈ تھینک یو. اچھا سوشل میڈیا پہ آپ فالو کر سکتے ہیں. اوہ معاف کیجیے گا, زیرو کہہ رہی ہوں. سوشل میڈیا پہ آپ فالو کر سکتے ہیں مشی خان آفیشیل 2 انسٹاگرام پہ, مشی خان @مشلشس ٹویٹر پہ. یوٹیوب پہ آپ جا کے میرا چینل بھی سبسکرائب کر لیں پلیز, وہ ہے مشی خان آفیشیل, اور ٹک ٹاک پہ بھی مشی خان آفیشیل ہی ہے. اور K2 TV کے بھی آپ جو ہے انسٹاگرام پہ بھی K2 TV آفیشیل ہے, ٹویٹر پہ بھی ہے, اور ساتھ میں ادھر ہے فیس بک پہ بھی ہے. اچھا ہاں, فیس بک والا جو ہمارا پیج ہے دیٹ از دا مشی خان شو. ایک ہمارے ساتھ کالر ہے, ان سے بات کر لیتے ہیں. تھا کیا ویسے؟ ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, آپ کا پروگرام مجھے بہت اچھا لگتا ہے. شکریہ بہت بہت. کون بول رہے ہیں؟ میں بکر سے ذکی حسین ظکی بول رہا ہوں جی. ذکی صاحب کیسے ہیں؟ بھکر میں کیسا موسم ہے؟ سب خیریت ہے؟ موسم بڑا گرم ہے جی. گرم ہے؟ ہاں ظاہر ہے گرمی ہے, بالکل بالکل. آپ بھی جہاں موسم گرم ہے جی. شام میں بہت گرم ہے. ہاں بس واقعی میں بھائی انشاءاللہ یہ وقت بھی گزرے گا. آپ کیسے ہیں؟ سب خیریت ہے؟ اللہ کا کرم ہے جی. آپ کے پروگرام میں دیکھتا رہتا ہوں K2 کے. شکریہ بہت بہت, تھینک یو سو مچ. اور میں پسند کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ جو آپ کو ترقی دے پروگرام. بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ. میری دعا ہے. بہت شکریہ. اچھا سنیں, پاکستان کی سب سے زیادہ بزنس کرنے والی فلم کون سی ہے؟ جوانی پھر نہیں آنی 2, پنجاب نہیں جاؤں گی یا پھر وار؟ پنجابی. پنجاب نہیں جاؤں گی. اچھا پنجاب نہیں جاؤں گی. اچھا آپ نے کوئی ریسنٹ پاکستانی فلم دیکھی ہے؟ میں نے پاکستانی فلمیں پرانی بہت دیکھی ہیں, میں نئی نہیں دیکھی. پرانی کون سی دیکھی ہے آپ نے؟ میں پرانی جکے والی, اپنا مائی منڈا, اپنا کوئل, انتظار, اپنا بہت ساری فلمیں میں نے دیکھی ہے. اس میں 2-3 تو اس میں اکثر میں نے پرانی دیکھی ہے. ڈاچی دیکھی ہے. اچھا جی جی, مائی منڈا. اچھا یہ جو ساری 2-3 فلمیں اس میں کوئل میں ملکہ ترنم نور جہاں تھی نا؟ ہاں کوئل ملکہ ترنم نور جہاں, اور اس کا جو ہیرو تھا وہ اپنا یہ تھا, وہ کیا نام ہے اس کا, کیا نام ہے وہ ویلن بھی رہا, اسلم پرویز. ہاں اسلم پرویز. ہاں بڑے اچھے سوٹ پہنتے تھے وہ. اچھا بھائی بات سنیں, آئے ہائے چلے گئے. بٹ تھینک یو سو مچ. اسلم پرویز صاحب کے سوٹس بڑے اسمارٹ ہوتے تھے, وہ بڑے ویل ڈریسڈ ولن تھے پاکستانی فلموں کے, اور
थैंक यू वंस अगेन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. अच्छा सॉरी नाज़रीन, एक और चीज़ बतानी थी कि बिलाल सईद एंड मोमिना मुस्तहसन का आज आपको वीडियो सॉन्ग दिखाएंगे, खुदाया वे. अब आ जाते हैं, आज देख लें मैंने नाम लिख लिया, चिकन फ्राइड राइस नाहिद फ्रॉम लाहौर. लाहौर से उनके लिए ख़ास मैंने, यार ये कोई जिन है कि जी नीचे वाली दराज खुद ब खुद खुल जाती है. गुलदार भाई समथिंग इज़ रॉन्ग, प्लीज़ चेक. अच्छा गया क्या था, प्लीज़ कोई बता दे मुझे. अहमद गया था. हसीन, हमारे पास यहाँ पे बड़े गेस्ट भी रहते हैं स्टूडियो में. वी हैव सो मेनी गेस्ट यू नो. अच्छा अच्छा, मैंने ये पैन लिया है, आपको जल्दी से बता दूं, आपने राइस जो है वो एक कनी बॉईल करके पूरा मतलब कुक करके आपने इसको रखना है. कोई आधा किलो के बराबर, 1 किलो के बराबर चावल है. इसमें हम डालेंगे बारीक, नॉट जूलियन स्टाइल, आपकी मर्जी है, हमने इसको क्यूब कटिंग में, बहुत ही बारीक कटिंग में किया है. गाजर है, शिमला मिर्च है और बंद गोभी है. साथ में 1 कप के बराबर इसमें चिकन है, ये आप देख लें. चिकन को आपने बॉईल करना है और बॉईल करने के बाद इसको जिस तरह आप श्रेड करते हैं सूप के लिए, उस तरीके से आपने इस तरह श्रेड कर देना है. ये हो गया लहसुन अदरक कुटा हुआ या फिर चॉप्ड, आपकी मर्जी है. 1.5 टीस्पून ये कुटी हुई काली मिर्च, हस्बे जायका नमक, कुटी हुई लाल मिर्च. ये चिली गार्लिक सॉस कर लें या फिर आप टोमेटो केचप कर लें अगर आपको मिर्चें ज़्यादा पसंद नहीं हैं. सॉसेज इसमें इस्तेमाल करेंगे चिली सॉस, सोया सॉस और साथ में विनेगर यानी सिरका. सबसे पहले हमने चिकन को और बाकी सब्जियों को थोड़ा सा कुक करना है ताकि उसका एक फ्लेवर आए. तो ये पैन ऑन कर लेती हूँ मैं. कॉल आप कर सकते हैं 0. ओए हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इट्स ऑन. मम्मी की फरमाइश पे ब्लू फ्लेम है. और नाज़रीन, मम्मी ने जो मुझे एक ट्रिक बताई थी ना कि भाई किसी भी खाने में चुटकी बराबर चीनी या शक्कर आप डालें तो उससे मज़ा आता है. तो वो उनकी जो अपनी मुमानी यानी आंटी इस्मत, हमारी अल्लाह बख्शे उनको, जो कि ये उस्मान पीरज़ादा साहब की जो वालदा हैं, वो मेरी अम्मी की सगी मुमानी. तो उन्होंने मम्मी को ये ट्रिक बताई थी कि भाई हर खाने में थोड़ी सी चुटकी बराबर चीनी या शक्कर डाल दें तो फिर बड़ा मज़े का होता है. तो मैंने कहा, मम्मी ने मुझे कहा कि भाई मेरा क्रेडिट नहीं है, आंटी इस्मत अल्लाह बख्शे उनका है. तो मैंने कहा ओके मम्मी, व्हाटएवर यू से आई विल डू दैट. अब आते हैं इसमें थोड़ा सा हमने ऑयल डाल के जो चिकन है जो कि बॉइल्ड है उसको हम थोड़ा सा मज़ा उसमें लाएंगे, उसका कच्चापन ज़रा दूर करेंगे. तो 2 से 4 टेबल स्पून इसमें मैंने डालने और इसमें हम डालेंगे चिकन को. सबसे पहले ये जो लहसुन अदरक कुटा हुआ है इसको आपने इस ऑयल में थोड़ा सा रोस्ट करना है. ये देख लें. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. हुमा जावेद बात कर रही हूँ. हुमा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? हाँ अल्लाह का शुक्र है. आप कैसी हैं? माशाल्लाह आज बड़ी फ्रेश लग रही हैं आप, बड़ी अच्छी लग रही हैं. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. सारी रमजान की नशरियात जो आपकी थी वो बहुत अच्छी थी. ईद की भी नशरियात बहुत अच्छी थी. और अब फिर जवाब दूंगी कि जवानी फिर नहीं आनी 2 बहुत जबरदस्त फिल्म थी और बहुत बिजनेस किया. तकरीबन मैंने तीनों ही फिल्में देखी हैं. अच्छा. मगर पंजाब में जाऊंगी भी बहुत अच्छी फिल्म थी. मैं देखती हूँ पाकिस्तानी फिल्म का. अच्छा, दैट्स वंडरफुल. तो आपके अंदाजे में जवानी फिर नहीं आनी 2. हाँ, क्योंकि देखिए अच्छी लगी है, मजे की लगी है. अच्छा, सही है, जबरदस्त. तो ये कि और सुनाएं, कैसी हैं आप? मैं ठीक ठाक. क्या आजकल आपका मशागिल है? कुछ भी नहीं, बोरियत है. ईद पे जैसे बहुत बिजी रहते हैं तो उसके बाद जरा बोरियत होती है थोड़ी सी ना जब ईद गुजर जाती है. दैट्स ट्रू, दैट्स ट्रू. और वैसे भी इस वक्त हमारे मुल्क में थोड़ा पॉलिटिकल टर्मोइल चल रहा है, उसकी वजह से भी उससे वो तो बहुत टेंशन वाला गुजर रहा है. ऐसा इस पे कोई है ही नहीं पूछने वाला किसी को भी. दोनों जितनी भी पार्टीज है, ये नहीं कि सिर्फ नून लीग या पीटीआई, सबका ही बुरा हाल है. किसी एक को क्या कहना. ये भी सही बात है, ये भी सही बात है. तो आज की जो रेसिपी है वो जरूर आपकी कोई फरमाइश बताएं. मैं कहती मुझे फिश फ्राई करना जरा सिखाएं. अच्छी फिश फ्राई करना. हाँ, सही. फ्राइड फिश हुमा जावेद. ठीक है ना, ठीक है, बताइएगा. ठीक है, फ्राइड फिश हुमा जावेद. आपकी वैसे रेसिपीज बहुत अच्छी होती हैं, पता है, बहुत सिंपल होती हैं. आप बहुत मुश्किल रेसिपीज नहीं बताती कि जो चीजें घर में है वो सब चीजें हमारे पास होती हैं. बिल्कुल. और आजकल आपको पता है चिकन की प्राइसेस जो है वो कितनी हो गई हैं. 540 रुपए की वो कह रहे हैं कि विदाउट परों की चिकन है, पर वाली 350. मैंने कहा इसका क्या मतलब है, पर वाली ऐसी और बगैर परों के, यानी विदाउट क्लोथ्स जो है वो मुर्गी इतने की.
ये नहीं समझ आई मुझे, पर थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया हुमा जावेद जी आपका। अच्छा नाज़रीन ये देख लें, ये हो गया रोस्ट, ऐसे रोस्ट होना है इसको, बिल्कुल सुनहरा। जैसे ये सुनहरा हो गया, इसमें हमने ये चिकन डाल दी, ये 1 कप के बराबर है चिकन, इसको बॉईल किया और श्रेड कर लिया है, ठीक है। अब इसी के अंदर मैंने थोड़ी सी सीजनिंग करनी है इसकी, वो कैसे, इसमें डलेगा आधा टीस्पून काली मिर्च, क्योंकि अभी इसमें खूब सारे चावल भी डलने हैं। 1 टीस्पून इसमें कुटी हुई लाल मिर्च, और जाएगा इसमें हस्बे जायका आधी टीस्पून नमक। मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इसमें सोया सॉस भी डलना है, तो मैंने इतना ये नमक डाल दिया। एक और सॉरी, इसमें 2 अंडे भी डलेंगे। अच्छा अंडे जो है ना, कि चिकन फ्राइड राइस, एग फ्राइड राइस, जिस एग फ्राइड में तो डलते ही हैं, चिकन फ्राइड राइस या जो सी फूड का फ्राइड राइस है, उसमें आपकी ऑप्शन है कि आपने अंडे डालने हैं या नहीं डालने हैं। अगर नहीं डालने हैं तो कोई बात नहीं है, मैं भी ऐसा करूँगी, इसका ऑमलेट बना के कोशिश होगी आधे में ये डाल दूँ, आधा जो है विदाउट, क्योंकि बहुत सारे लोग अंडा नहीं पसंद करते। सो एक और हमारे साथ कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, थोड़ा सा पानी डाल दें, थोड़ा सा। अस्सलाम वालेकुम मिशी जी। जी जी, कैसी हैं आप, कौन बात कर रही हैं? आज फिर नहीं पहचानी? हैं? नहीं पहचानी? नहीं दुआ। दुआ यार, तुम्हारी तो बिल्कुल आवाज बदल गई है। बस वो जब मैं खामोशी से आती हूँ तो फिर आवाज नहीं पहचानी जाती आपसे। नहीं ऑनेस्टली आपकी पहले से थोड़ी सी बदली है आवाज, मुझे लग रहा है। शायद गला खराब होगा। हाँ मेरे ख्याल में गला खराब है। कैसी हैं, दुआ ठीक ठाक हैं? हाँ शुक्र है अल्लाह का। कल से बहुत टेंशन में थी, अब उसको डिस्कस तो मैं करने का अलाउ नहीं है, कर नहीं सकते, वरना मेरे ख्यालात और आपके बिल्कुल सेम है। अच्छा चलो, वेरी नाइस। मैं टिकटॉक पे देख रही थी कि अब तक मिशी क्यों नहीं आई मेरी दोस्त। आ वो गई तो ना। कौन आती है ऐसे हालात में, तो आज आई, फिर शाम को आ गई आपकी टिकटॉक। हाँ शाम को कल मैंने 3 वीडियोस अपलोड की थी, 3। अच्छा मुझ में एक पहुंची है मुझ तक। मिशी आप ना मेरे कमेंट्स तो देख लिया करो यार। हैं? कमेंट्स करती हूँ वो तो पढ़ा करो। कमेंट्स करती हैं? और क्या, किधर? जो टिकटॉक होते हैं उसके ऊपर जो अच्छा, कमेंट्स देती हूँ ना मैं अपने। यार हम सॉरी, मैं ट्रैवलिंग में थी ना, तो मैं एक दिन जब बैठती हूँ तो फिर सबके कमेंट्स जरूर पढ़ती हूँ, लाइक भी करती हूँ, और जो जानने वाले हैं उनको मैं रिप्लाई भी जरूर देती हूँ। दैट्स फॉर फैक्ट। देख लेना कभी, ठीक है? मैं बहुत अच्छे से करती हूँ। नहीं नहीं, मैं आपको कर दूंगी दुआ, बिल्कुल इंशाल्लाह जरूर करूंगी आपका रिप्लाई। कौन सी फिल्म है? बड़ा अच्छा लग रहा है, सिंधी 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 सिंधी, बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ नहीं ये बलोची ड्रेस है। वही बलोची टाइप। हाँ थैंक यू। अच्छा लग रहा है। अच्छा बताएं कि कौन सी फिल्म है जिसने सबसे ज्यादा बिजनेस किया? जवानी फिर नहीं आनी 2। ठीक है, जवानी फिर नहीं आनी 2। ओके ठीक है, और आपका मिशी जवाब। वो- हाँ बताएं। चने पुलाव बनाना किसी दिन। क्या बुलाओ? चना पुलाव, चना पुलाव। चाइना पुलाव? चना पुलाव ओके, चना पुलाव बनाएगा मैं आपके लिए। चना पुलाव इनके लिए बनाना है, हुमा जावेद के लिए फ्राई फिश बनानी है। ठीक है दुआ, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट आपकी प्यारी सी कॉल का। नाज़रीन इसमें आपने देख लिया मैंने क्या क्या डाला। इसमें अब मैं 1 टीस्पून डाल रही हूँ ये सिरका, 1 टीस्पून ही इसमें डाल रही हूँ चिली सॉस, और 1 टीस्पून ही इसमें मैं डाल रही हूँ सोया सॉस। ये अभी क्योंकि चावल भी डालने हैं ना, चावलों को फीका नहीं होना, चावल हैव टू बी वेरी वेरी टेस्टी, कि अगर उसके साथ साइड डिश कोई नहीं है ना तो आप खाली चावल भी खाएं, जो ये मैं आपको चिकन फ्राइड राइस बनाना बता रही हूँ। इसमें अब मैं ये 1 कप के बराबर जो चिली गार्लिक सॉस है ये डाल रही हूँ। आपको अगर चिली गार्लिक सॉस नहीं तो आप केचप डालना है 1 कप। ये देखें बिस्मिल्लाह, ये हमने इसमें शामिल कर दिया। मुंह में पानी आ रहा है। अच्छा जी, ये किया हमने, थोड़ा सा आपने इसको स्टर किया। स्टर करने के बाद ये देख लें, आय हाय हाय माशाल्लाह। इसके बाद हमने ये सब्जियां जो है ना, सब्जी पहले गाजरोलीज डालनी है, गाजरें डालेंगे, उसके बाद हम इसमें बंद गोभी डालेंगे। ये पहले गाजरें डाल दी, एंड में हमने इसमें शिमला मिर्च डालनी है, बिकॉज शिमला मिर्च बहुत जल्दी गल जाती है। ये देख लें, ये हमने इसमें डाल दिया। ये अभी शिमला मिर्च नहीं डालनी, बिल्कुल भी नहीं, कतई तौर पे नहीं डालनी। अच्छा, इसको अब आपने अच्छे तरीके से आपने इसको हिला लिया। ये देखें, ये अब आपने इसकी फ्लेम थोड़ी सी ऊंची कर दी।
اب اس میں نے تھوڑی سی سیزننگ اور کرنی ہے کیونکہ ابھی ہم نے سبزیاں ایڈ کی ہیں. اس میں 1 ٹیبل اسپون اب میں ڈالوں گی سویا ساس اور 1 ٹیبل اسپون ہی چلی ساس, کیونکہ ابھی 1 کلو چاول بھی ہیں, اس لیے آپ یہ نہ سمجھے بہت زیادہ ڈل رہا ہے, ہو یہ کیا ہو رہا ہے. اچھا اس میں اب میں تھوڑا سا پنچ برابر کالی مرچ, پنچ برابر ہی نمک اور پنچ برابر ہی کٹی ہوئی لال مرچ. اب ہم نے اس کو مکس کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو اب میں اس کا چینج کر رہی ہوں چولہا. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. کون بول رہے ہیں؟ جی تنویر بات کر رہا ہوں یہاں اسلام آباد سے. تنویر بات کر رہے ہیں اسلام آباد سے. جی جی جی. کیسے ہیں تنویر صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ہے, خیریت سے؟ جی ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر کرم ہے. پروگرام آپ کا بہت اچھا ہے جی. تھینک یو, بہت شکریہ آپ کا, تھینکس اے لاٹ. تو کیسے ہیں تنویر صاحب؟ پہلی دفعہ کال جی کر رہے دیکھ رہے چکن فرائیڈ رائس آپ بنا رہے ہیں, اب ہمیں بھی بھوک لگنا شروع ہو گئی ہے. تو بنائے نا آپ گھر میں. گھر میں بناتے ہیں لیکن وہ دیکھ کے نا, گھر میں تو جو ہوتا ہے سسٹم وہ تو خیر بنتے ہی ہے, پر آپ بنا رہی ہیں دیکھ کے. ہاں مزے کا بڑا بن رہا ہے صاحب, آپ بتاؤ ماشاء اللہ. جی میں ہوٹلنگ کا تھوڑا سا کام کیا ہے نا, اس وجہ سے میں دیکھ رہا ہوں بڑے پروگرام آپ کا بڑا زبردست جا رہا ہے جی. بہت بہت شکریہ آپ کا تنویر صاحب, تھینک یو سو مچ. سو یہ بتائیں جی کہ میں آپ کی کبھی کبھار میں کال کرتا ہوں لیکن وہ ملتی بھی نہیں, کبھی کال کبھی مل جاتی ہے, یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اچھا تو آپ کی کوئی فرمائش بتائیں. جی فرمائش بس یہی ہے, قیمہ مٹر کبھی بنا دینا. قیمہ مٹر ٹھیک جی ہے, جی پہلے آپ نے اپنی وائف کو کہنا یہ بنائے, پھر قیمہ مٹر بناؤں گی. جی ٹھیک ہوتا ہے جی, تھینک یو. اچھا کوئی گانا ہی سنا دینا, چلے تب پیاری آپ نے کال کیا تو. جی صحیح ہے جی, ٹھیک گانا ہے. تو سنا دے تنویر صاحب. گانا سناتے ہیں یا نہ سنا دو. ایک ایسی 2 لائنیں سنا دینا, کیا ہے اس میں گانے کی؟ ہاں ہاں بالکل میں سنا دیتا ہوں جی. سنائیں, کم آن سنائے نا تنویر صاحب. ہلو جی آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے. کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو گے بلم. بس اتنا تھا. سوری تنویر صاحب, ایک لائن آپ نے سنائی ہے, تم نہ کرو گے ستم, پتہ نہیں مجھے سمجھ بھی نہیں آیا. اچھا اس کے ہینڈل ٹیڑھے کیوں ہو رہے ہیں بھائی گلداد بھائی؟ اچھا ہم نے اس میں ڈال دیا ہے یہ نان اسٹک ریئلی نائس ہاٹ پاٹ ہے. آ جاؤ سجاد, آؤ نا, تمہارے گھر کا پروگرام, آ جاؤ شاباش. کیا لینا ہے آپ نے؟ ادھر سے آئے, ادھر آؤ, دند بوڑے ادھر آؤ, ادھر آؤ, کیا لینا ہے, کیا لینا ہے, لے جلدی. لیکن ناظرین ہمارا کچن یوز ہوتا ہے, کیا لے گے, ٹرے لے جا رہا ہے. اچھا اوکے جاؤ, فنی خرابی کے باعث سو سوری. اچھا یہ میں نے اس میں 4 سے 5 ٹیبل سپون آئل ڈالا ہے. اس کے بعد ہم کریں گے یہ جو رائس ہے نا, رائس ہم نے اس میں شامل کرنی ہے, تھوڑی سی یہ کوک ہوگی ایسے نہیں, اور اس میں شملہ مرچ اب ڈالوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اب آپ دیکھیں اتنے چاولوں میں تو نمک کبھی بھی مجھے لگ رہا ہے کم ہوگا جو کہ اس میں ڈالا ہے, لیکن کوئی بات نہیں, ابھی چیز باقی ہے, یہ دیکھ لیں. اچھا اس کے اندر اب ہم نے تھوڑی سی سیزننگ اور کرنی ہے چاولوں میں. 1 ٹی اسپون یہ چلی ساس, 1 ٹی اسپون یہ سرکہ, 1 ٹی اسپون سویا ساس, اور اس میں اب ہم نے جو شملہ مرچ ہے نا وہ اس میں ڈال دینی ہے تاکہ وہ بالکل گل سڑ نہ جائے. آئی ایم سوری, معاف کیجیے گا, گل نہ جائے بالکل. اس کو ہم نے لڈ لگا دینی ہے اور ایک کوئک سا کمرشل بریک ہے. کمرشل بریک ہے. اچھا یہ ٹرے لے آنا بھائی, آپ کو پتا ہے ہماری ٹرے ہے. آئی ڈونٹ لائک پیپل ٹیکنگ تھنگس فرام مائی. ایک کوئک سا کمرشل بریک ہے. کمرشل بریک کے بعد ہمارے ساتھ زبردست میمیکری آرٹسٹ ہیں شہروز طاہر, ڈیجیٹل جرنلسٹ بھی ہیں, وہ جوائن کریں گے. سو لیٹس ٹیک اے کوئک شارٹ بریک. تو کہتا ہے واہ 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 واہ. تو کتنے بجے آیا؟ سوری جی
वेलकम बैक नाज़रीन, वापस आ चुके हैं। वो 9:30 बजे आए हमारे गेस्ट और हम वापस आ चुके हैं फाइनली। और अब आप देख लें, मेरे गेस्ट से जल्दी से आपकी मुलाकात करवानी है। उससे पहले ये देख लें, जो चावल हैं इनको, इसमें मैंने शिमला मिर्च डाली थी और थोड़ा सा ऑयल डाला था, थोड़ा सा। इसमें ये जो शिमला मिर्च, चिकन और शिमला मिर्च कह रही हूँ, गाजर, बंद गोभी और चिकन और जो सारे स्पाइसेस थे वो लेके हमने इसके अंदर इस तरीके से शामिल कर दिए। इसको अब हमने अच्छी तरीके से मिक्स करना है। दूसरे फ्राइंग पैन में मैंने 2 अंडों का जो ऑमलेट है वो हमने इसमें थोड़े से पीसेस, लेकिन ये ऑप्शनल है। अगर आपको अंडा नहीं पसंद है तो इसमें एग फ्राइड राइस ये नहीं है तो बेशक आप अंडा ना डालें। इसको मैंने थोड़ा सा, और अभी नीचे आग जल रही है, इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इस तरह। एंड आवर यमीलिशियस, ये बेस्ट है। इसमें अगर आपने डालना है वो चाइनीज सॉल्ट तो आप डाल लें, बट मैं नहीं डाल रही। ये देखें ऑमलेट जो है वो इस तरफ बन रहा है। इसमें कुछ नहीं डाला, सिर्फ नमक और काली मिर्च डाली है, दैट्स अबाउट इट। हमारे जो गेस्ट हैं वो तशरीफ ला चुके हैं, बड़ी खुशी हुई है। मिमिक्री आर्टिस्ट हैं, बड़ी ज़बरदस्त, स्पेशली पॉलिटिशियंस की बड़ी अमेजिंग मिमिक्री करते हैं, इन्हीं नकलें उतारते हैं और कहते हैं कि मशहूर लोगों की नकल उतारी जाती है तो इसलिए माइंड करने की कोई बात नहीं है। साथ में डिजिटल जर्नलिस्ट भी हैं, मशहूर ज़माना प्यारे से ज़बरदस्त से शहरोज़ ताहिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह के शुक्र मैं ठीक, आप ठाक कैसे? ठीक हैं? बस अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। वेरी नाइस। लेकिन मुझे तो लगा कि आप जो है ना वो बड़े सीरियस टाइप के, बट यू आर डूइंग मिमिक्री। मिमिक्री में बस वो कैरेक्टर्स होते हैं और उस शख्सियत के मुताबिक ढाल के बोलना होता है। इवन कि मैं आपसे अब गुफ्तगू कर रहा हूँ तो मेरे अंदर कैरेक्टर बदल जाएगा। अच्छा फर्ज करें, अच्छा मुझे सबसे पहले बिफोर वी स्टार्ट कि आपको कैसे शौक, ये ना मिमिक्री भी बड़ी ऑब्जर्वेंट होना पड़ता है इसके लिए, कैसे शौक हुआ आपको? एक्चुअली मुझे बचपन से शौक था खबरें पढ़ने का, अच्छा, कि मैं बड़ा होकर न्यूज कास्टर बनूंगा, खबरें पढ़ा करूंगा। तो क्लास 7 के अंदर टीचर्स की मिमिक्री करते थे हम लोग। हाँ। उनके पढ़ाने का अंदाज, वो पढ़ाते कहते थे, वो डांटते कैसे थे। हाँ। तो वो चीज ऑब्जर्व करनी शुरू की और जो लेकिन टीचर्स की कर लेते थे, लेकिन ये नहीं पता था कि पॉलिटिशियंस की भी कर लेंगे। तो जो पहला कैरेक्टर था वो सेनेटर फैसल जावेद साहब, क्योंकि 2014 में इमरान खान साहब का धरना चल रहा था। हाँ। तो वो इमरान खान साहब को जब बुलाते थे स्पीच के लिए, हाँ, तो वो उनका बुलाने का अंदाज वो था। तो अच्छा, हैरत की बात ये कि फैसल जावेद साहब हमारे शो में बहुत दफा आ चुके हैं और क्योंकि मुझे भी उनका थोड़ा पता है। सो चलें, अगर आप फैसल जावेद हैं, आपका इंटरव्यू हो रहा है और मैं चिकन फ्राइड राइस बना रही हूँ। बिल्कुल, बहुत तो मैं शुक्रिया। कैसे हैं आप फैसल साहब, ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल खैरियत से। तो कैसे आजकल क्या एक्टिविटी चल रही है? आजकल साबिक वज़ीर आज़म, बल्कि हमारे दिलों के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च चल रहा है और उस सिलसिले में हम लोग वहाँ मसरूफ हैं। अच्छा, तो ये जो कल आप लोग आए थे ये उस पे कंटेनर पे, इतना देर क्यों हो गई? 22 घंटे लग गए। पूरी कौम 22 करोड़ आवाम हमारे साथ थी और इमरान खान साहब की क़ियादत में पख्तूनख्वा से काफिला इस्लामाबाद की जानिब आ रहा था। अच्छा, आ रहा था। तो फिर ये हुआ कि ये बताया आप फाइनली पहुंच गए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर रास्ते में कोई आपने खाना पीना खाया, कोई रिफ्रेशमेंट आपके साथ होती है? बिल्कुल खाई, और बल्कि खान साहब को भी करवाई, मुझे भी करवाई गई, जबकि मैं बतौर स्टेट सेक्रेटरी अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा था। अच्छा, ज़बरदस्त। अच्छा, मुझे अब ये बताएं ना फैसल साहब के क्या चीज़ आपको पसंद है? देखिए मैं आज बना रही हूँ चिकन फ्राइड राइस। क्या चीज़ पसंद है फैसल जावेद साहब को उनके कैरेक्टर में? हाँ हाँ, मुझे पसंद है कीमा करेले। ठीक है। अच्छा ओके, इसे शिफ्ट करते हैं। आई विल गिव यू 2 सेकंड्स बिकॉज ऑब्वियसली एक आप करें। वंडरफुल, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल मुझे लग रहा है। अच्छा, जब वो इमरान खान साहब को बुला रहे होते हैं, वो वो वाला करके, मैं आपको बल्कि कहूंगा आप आंखें बंद कर दें। हाँ, मैं आंखें बंद कर रही हूँ, आंखें बंद कर रही हूँ। पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के कप्तान है आप, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म है आप, इमरान खान है आप। वंडरफुल, क्योंकि मैंने कल आज सुबह ही उनको सुना था ना, तो बिल्कुल आई थिंक वंडरफुल। थैंक यू सो मच, ग्रेट। बहुत शुक्रिया। और ये एक गिफ्ट होती है, नो गॉड गिफ्टेड, मजाक नहीं है। हाँ। देखिए मजाक किया जाता है, मजाक उड़ाया नहीं जाता। उड़ाया नहीं जाता। मुझे खुशी इस बात की होती है कि मैं अभी तक इतने पार्लियामेंटेरियन से मिला हूँ, इवन कि अली मोहम्मद खान साहब ने मुझे खुद कहा, मैं उनकी मिमिक्री नहीं करता, मुझे भी नहीं बन मेरा कैरेक्टर, तो उन्होंने फरमाइश की कि मैं आपको इंटरव्यू बाद में दूंगा, पहले मेरी मिमिक्री करके दिखाएं। तो अच्छा लगा कि लोग इसको पसंद कर रहे हैं। बुरा उनकी कर रहे हैं जी जी, अली मोहम्मद खान साहब की। उनकी नहीं आती, मैंने उसमें मैं काम कर रहा अच्छा हूं। फिर अच्छा उनकी सुनाए आप जो शीरीन मज़ारी साहबा।
देखिए, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि आपने मुझे अपने शो में बुलाया और चाइनीज चावल की बड़ी मजे की खुशबू आ रही है। मैं बड़े शौक से खाती हूँ और मैं बताना चाहती हूँ कि इमरान के साथ पूरी कौम खड़ी हुई है। अच्छा, अब क्योंकि अभी इस वक्त यू नो लेटेस्ट और फ्रेश जो चीज़ है वो कल आज सुबह बिल्कुल, इमरान खान साहब की बिल्कुल, तकरीर बिल्कुल, सबने बिल्कुल, सुनी, तो उनकी अब समझे इमरान खान साहब नाज़रीन हमारे शो में आए हैं और मैं उनसे पूछी हूँ कैसे हैं आप। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं इमरान साहब? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं अल्लाह का करम है, अल्लाह का शुक्र। कैसा रहा आपका ये लॉन्ग मार्च? इतना जबरदस्त रहा माशाल्लाह, जिस तरह क्राउड निकला और पूरी पाकिस्तानी को मेरे साथ है और मैं इंशाल्लाह ताला 5 दिन बाद फिर आऊंगा और आपसे वहां पे मैं चाइनीज चावल पकाऊंगा। अच्छा इमरान साहब, ये आप इतना ज़्यादा जो स्ट्रेस में रहते हैं तो रिलैक्स करने के लिए आपका क्या मशागिल है? रिलैक्स के लिए मेरा काम है कि मैं सुबह जल्दी उठता हूँ, वॉक करता हूँ, अपने फिटनेस पे काम कर रहा हूँ और इंशाल्लाह ताला, क्योंकि मुझे पता है कि मैंने एक जंग लड़नी है और अपनी कौम को लेके चलना है। और जैसा कि मैं समझता हूँ कि आप जैसे लोग और आप पूरी जो मेरी पाकिस्तानी कौम है, ये बड़ी अजीम कौम है और इंशाल्लाह ताला ये मुझे कामयाब बनाएगी। और वैसे जब परेशानी वगैरह हो तो मैं अपना क्या कहते हैं फैसल से कहता हूँ कि फैसल अपनी खूबसूरत आवाज में शेर व शायरी सुनाओ। तो सुनाएं। अच्छा फैसल साहब, आप इमरान खान साहब आपसे कह रहे हैं शायरी सुनाने को, सुनाए ना। शिकवा जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की शमा जलाते जाते। आहा, वाह वाह वाह। अच्छा आई आस्क यू नाउ कि और सबसे आपसे ज्यादा फरमाइश किसकी की जाती है? फरमाइश की जाती है फैसल जावेद साहब नंबर 1 पे, उसके अलावा डॉक्टर शाहिद मसूद साहब है, जर्नलिस्ट हैं, उनकी बहुत ज्यादा फरमाइश होती है। रऊफ क्लासरा साहब हैं और सरफराज अहमद हमारे कौमी क्रिकेटर, शान शाहिद की शान शाहिद है। मैंने शान शाहिद की नकल उतारी थी जिसमें मैं नान बनी थी। अच्छा तो आप सुनाएं। एक्चुअली मैंने जो शान साहब को ऑब्जर्व किया ना, वो थी उनकी अक्सर एड्स में जो आवाज चलती है वॉइस ओवर वाली, हाँ। उनका एक डायलॉग बड़ा मशहूर है कि वतन से प्यार तो जिसके लिए दिल धड़कता है, वतन से प्यार तो जिसके लिए दिल धड़कता है, जो मेरे मुल्क के लोगों पे हमला करे उसकी हैसियत एक वैशी दरिंदे जैसी है और इस फौज को दरिंदों से लड़ना आता है। वाह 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 वाह, जबरदस्त। और इनकी सुना दे शाहिद मसूद साहब की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर शाहिद मसूद और आज मेरे लिए एक एजाज की बात है कि मैं अपनी मोहतरमा बहन मिशी खान साहिबा के शो में आया हूँ, जो कि अपना मशरिक वस्ता में बड़ा बूर रखती है, लेकिन उनसे ज्यादा मुझे बूर है। अगर हम मशरिक वस्ता की बात करें तो बगदाद, यूनान, सऊदी अरेबिया और तमाम ही खलीजी रियासतों में डॉक्टर शाहिद मसूद को बराह रास्त सुना जा रहा है और मैं इनसे फरमाइश करूंगा कि इतनी मजे की खुशबू आ रही है, इतनी मजे की खुशबू आ रही है कि मेरे मुंह में पानी आ गया। वंडरफुल वंडरफुल यार, जबरदस्त है शहरोज। अच्छा शहरोज, इफ आस्क यू नाउ, ये तो आप करते हैं मिमिक्री, किसकी करने का आप आजकल प्लान कर रहे हैं? प्लान मेरा है, होता है ना जिसको ऑब्जर्व बहुत कर रहे हैं। एक्चुअली हमने जो पुरानी शख्सियात है हमारी, हम मुताला पाकिस्तान में अक्सर पढ़ते थे, गुलाम इसाक खान साहब, जी जी, एक बहुत बड़ा नाम पाकिस्तानी सियासत में। उसके अलावा आपके अल्लाह भला करे जनरल ज़ियाउल हक साहब की मिमिक्री भी है, क्योंकि मैंने एक चीज, जब मैंने अपनी डिजिटल पहली स्टोरी कवर की थी तो मैंने वो मिमिक्री भी की थी, बुजुर्ग मैंने ढूंढे थे रावलपिंडी शहर में। ओके। और वो ऐसे माशाल्लाह जबरदस्त फनकार के कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान, उनकी जो स्पीकर्स वाली आवाज है वो बना लेते थे माशाल्लाह वो। वाह वाह। और मुझे लगता है कि उनके जरिए मैंने गुलाम इसाक खान साहब की मिमिक्री सुनी। अच्छा, गुलाम इसाक खान साहब की बताएं। उनका पख्तूनों वाला लहजा था और पख्तूनों का फख्र और स्पेशली ट्रिब्यूट हमारे पख्तून भाइयों को, पख्तून से वो ताल्लुक रखते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे अजीज वतनों, मैं सदर पाकिस्तान गुलाम इसाक खान, मैं कौम को बताना चाहता हूँ कि मैंने नवाज शरीफ बेनजीर को सरेंडर क्यों किया। उनका वो रेडियो वाली आवाज थी और रेडियो टेलीविजन पे चलती थी, पुराने स्पीकर्स वगैरह होते थे। लेकिन अगर पाकिस्तान में देखा जाए तो मोइन अख्तर साहब और अनवर मकसूद साहब वो शख्सियात के जिन्होंने इस टैलेंट की बुनियाद रखने में अहम किरदार अदा किया। आई थिंक नो मैच। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब मैचलेस, मतलब उनका कोई मैच है ही नहीं है। मतलब 1000 से ज्यादा मिमिक्री करना। बिल्कुल
आप सोच सकते हैं। बिल्कुल, यानी कि फाउंडर हैं वो इस टैलेंट के पाकिस्तान में, उनसे कोई स्थान ही नहीं जिस अंदाज से वो उनके कैरेक्टर्स वो तैयार करते। इवन के वो आज भी क्लिप देखा जाता है सोशल मीडिया पे कि तारिक अजीज साहब को बुलाया उन्होंने वो तकरीब में, बिल्कुल, कि उनसे कोई सलाम कर ले, की हाल चाल है, अल्लाह तो शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाई, देखते हुए आंखों सुनते हुए कानों को, रब्बे जलील के बाबरकत नाम से तारिक अजीज का सलाम पहुंचे। अल्लाह बख्शे उनका, उनका बड़ा एक स्टाइल और था। न्यूज़ का खबरें पढ़ने में उनका उर्दू तलफ्फुज़, अदायगी, उर्दू सीखने में, फिर नॉलेज सबसे बढ़कर, Knowledge, शेर व शायरी का मुकाबला। तो मैं समझता हूँ आज भी उन प्रोग्राम्स की जरूरत है That's हमारे true, नौजवान that's नस्ल के लिए। और वो तारिक अजीज साहब बेशुमार नाम, अल्लाह ताला गरी के रहमत करे उनको। आमीन सुमामीन, ये तो बहुत स्टॉलवर्ड्स थे। अच्छा, अब मैं आप कह रहे हैं ना कि मैं अपने टीचर्स को और जी, जी। उनको शुरू में, जी, जी। ज़ाहिर है वही आपका उनके साथ ज्यादा इंटरेक्शन था, तो कौन से ऐसे टीचर थे जो बड़े यूनिक, जिनका स्टाइल, क्योंकि हमारे भी टीचर्स कुछ होते थे ना, कुछ बड़े फिजिटी होते हैं या कुछ ऐसे रोज चीज करते हैं जिसमें आपको लगता है कि यार ये बड़े फनी हैं। एक्चुअली हमारे मैथमेटिक्स के टीचर थे, जबकि मुझे मैथ्स बिल्कुल भी नहीं पसंद था। आज भी वो क्या कहते हैं, जब कोई मैथ्स का वो क्वेश्चन आता तो दिमाग वो नहीं पसंद था, सब्जेक्ट होता है, तो वो हमारे कश्मीर से ताल्लुक रखते थे, सर हुसैन साहब। अच्छा, वो माशाल्लाह अब एडवोकेट भी हैं, वकालत भी कर रहे हैं, उस वक्त हमें पढ़ाते थे। तो वो एक 2 अंडर रूट 3 अंडर रूट 2 का स्क्वायर 5 का स्क्वायर, तो वो पढ़ाते थे बोर्ड पे के बच्चों 2 अंडर रूट 3 अंडर रूट 4 अंडर रूट 2 का स्क्वायर 2 मल्टीप्लाई, इस तरह वो करके पढ़ाते थे। और उनका जो एक्सेंट था वो डॉक्टर शाह वसूल साहब से मैच करता था। अच्छा, इसलिए मैं आ गई, मैं करीब से राजी, इतनी दूर मुझे लग रहा था। सो वंडरफुल। कुकिंग का उसका शौक? कुकिंग वगैरह का शौक नहीं है, लेकिन आनी चाहिए, स्पेशली रोटी बनानी आनी चाहिए, मैं समझता हूँ। हाँ, वैसे कुछ भी ना हो नाज़रीन, रोटी बना के चाय के साथ खा लें। दूसरे शहर जाते हैं, दूसरे आपको जाना पड़ता है, तो वहाँ आपकी जरूरत पड़ती है, और आपको घर वालों के बने वो हाथ के बने हुए खाने, और अम्मी के स्पेशली हाथ के बने हुए खाने, तो वो वाकई याद आते हैं। अबे अम्मी और सब लोग देख रहे हैं? बिल्कुल देख रहे हैं। अच्छा, क्या है अम्मी का कितना, क्योंकि उनका भी देखिए, एक इंसान का मूड अच्छा रहना भी बड़ा जरूरी है, टू मिमिक और टू हैव सम फन। उनका बिल्कुल अहम किरदार है, और उनको वो भी मिमिक्री किया करती थी। अच्छा, ये बस एक जेनेटिक भी होता है? बिल्कुल, ये जेनेटिक भी है। तो वो भी मिमिक्री किया करती थी, और मैं समझता हूँ कि उनकी बदौलत ये हुनर मिला। फिर जब मैं स्पीच वगैरह किया करनी स्कूल्स वगैरह में, तो वही स्पीच लिख के दिया करती थी। फिर इवन कि मैं एक तकरीब में बतौर मेज़बान था, उसमें फ़याज़ुल हसन चौहान साहब बतौर मेहमान थे, तो मैंने वहाँ पर एक शेर गलत पढ़ दिया था। तो वहाँ पे जो लोग थे उन्होंने मुझे, किसी ने कहा नहीं, लेकिन जब मैं घर आया तो सबसे पहले अम्मी ने मुझे डांटा कि तुमने शेर गलत पढ़ दिया। देखो, वे पेरेंट्स वो जो सबसे जो कहते हैं ना पक्के सच्चे दोस्त, आपको अच्छा मशवरा देने वाले, और उनसे बढ़कर कोई नहीं है दुनिया में, माँ बाप से बढ़कर। और ये कि आप डिजिटल जर्नलिस्ट भी हैं? जी जी। तो वो हाउ डू यू मैनेज बोथ? स्टार्टिंग जो था मिमिक्री तो कर ही रहा था, शौक था एंकर बनने का। अच्छा। लेकिन जब हमने देखा कि डिजिटल मीडिया का रुझान बहुत ज्यादा है, और लोग डिजिटल पे हर किसी ने अपना यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है, तो हमारी एक टीम पूरी क्लास फेलोज थे, हम सब ने मिलकर एक बुनियाद रखी इदारे की, पाक अफेयर्स डिजिटल मीडिया। तो उसमें मैं डिफरेंट स्टोरीज कवर करता हूँ, और उन स्टोरीज में मुझे कई बेशुमार कहानियाँ मिली सर्च करनी। और 2020 के अंदर हमने कोविड के बाद हमने शुरू किया, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ बंद थी, ऑनलाइन हमारी क्लासेस होती थी। हमने कहा हम पढ़ तो रहे हैं, लेकिन हम लोग प्रैक्टिकल नहीं कर रहे। तो वो पहली स्टोरी थी, वो डिजिटल पे मैं डिफरेंट कवर करता हूँ। एक स्टोरी तो मुझे ये मिली कि एक ऐनक साज थे, तो मैं उनकी शॉप पे ऐनक लेने के लिए गया, तो मैंने देखा कि तमगा इम्तियाज उनकी शॉप पे। वाह। मैंने उनसे पूछा कि आपने ये क्या कारनामा अंजाम दिया है, किस, या मैं समझा शायद किसी का लगाया हुआ है रिश्तेदार का फ्रेम के तौर पे। कहते हैं मैंने 2004 में ना एक बम ब्लास्ट में लोगों की जान बचाई थी, लाइफ जैकेट को डिफ्यूज किया था, और धमाके में लोगों की लाइफ सिक्योर की थी मुहर्रम हराम में। तो जब ये वाकया, जब ये बात उस वक्त की हुकूमत 2004 में जनरल परवेज मुशर्रफ साहब को पता चली, तो मुशर्रफ साहब की हिदायत पे, उनके खसूसी पैगाम पे मुझे तमगा इम्तियाज से नवाजा गया। लेकिन अफसोस ही हुआ कि मुझे मीडिया पे पजीराई नहीं मिली। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा अगर मैं आपकी एक डिजिटल स्टोरी कवर करूं, तो मैंने स्टोरी कवर की। व्यूज आना इतने मैटर नहीं थे, मैंने कहा, लेकिन मुझे खुशी इस बात को हुई कि जब मेरी स्टोरी पब्लिश हुई, तो उसके तकरीबन 2 हफ्ते बाद 2 बड़े डिजिटल मीडिया के इदारे लाहौर के, वो लाहौर से स्पेशल उनकी स्टोरी कवर करने आए। अच्छा, वंडरफुल। ये एक अच्छी चीज थी। फिर एक मैंने स्टोरी कवर की, I10 में है, हमारे बड़े दोस्त अदनान मियार साहब हैं, वो फाइनेंस में PhD कर रहे हैं। अच्छा। लेकिन टमाटर बेच रहे हैं।
टमाटर बेचते जी रहे जी, सब्जी बेच के अपना रिस्क हलाल कमा रहे हैं, माशाल्लाह। नौकरी नहीं है, लेकिन मिसाल क्या है कि अपना रिस्क हलाल कमा रहे हैं। बिल्कुल, रिस्क हलाल होगा तो आपको बीमारियां भी नहीं लगेंगी और आप सेहतमंद भी बिल्कुल। रहेंगे। तो उनसे मेरा एक सवाल था कि टमाटर बेचना, सब्जी बेचना मुश्किल काम है या पीएचडी करना मुश्किल काम तो है? क्या कहते हैं? पीएचडी करना मुश्किल काम है। ऑब्वियसली लेकिन वो एक जबरदस्त मिसाल, और आज भी माशाल्लाह वो अपना यूट्यूब चैनल भी चला रहे हैं और साथ अपनी स्टोरीज वगैरह अपना जो पढ़ भी रहे हैं, तालीम के सिलसिले को जारी रखे हुए हैं। और सबसे बेहतरीन चीज़ है कि रिस्क हलाल कमा रहे हैं। एब्सोल्युटली, और हम दुआ ये कि अल्लाह ताला किसी का मोहताज ना करे। बिल्कुल, आमीन सुम आमीन। अच्छा, मैं चाहूंगी कि आपने थोड़े से राइस जो है वो चेक कर लें, उसके बाद हमने क्विक से ब्रेक पे जाना ठीक है। है, तो वो आए मेरे कैरेक्टर साथ- में बताना है। वो क्या, वो अगर फर्स्ट करें मैं शहबाज शरीफ साहब। शहबाज शरीफ साहब, हाँ ठीक है, शहबाज शरीफ साहब आपको वैसे भी तेजी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे आज बुलाया। मैं चाह रही हूँ कि आप आएँ और थोड़े से जो चिकन फ्राइड राइस है, ठीक है। नाहिद लाहौर से ही है, आपके शहर से, ठीक। तो आए जरा ट्राई करें, आए मेरे साथ आ जाएं आप। तो आजकल क्या कर रहे हैं आप शहबाज शरीफ साहब? देखे, इतनी परेशानियां कि समझ कुछ नहीं आ रही, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के फजल करम से हमारी कोशिश है कि इस पाकिस्तान को इंशाअल्लाह हमने ऊपर लेके जाना है, मेरा मतलब बहुत ऊपर लेके जाना है और तरक्की की राह पे गामसर करना है। आमीन सुबह आमीन। तो ये मुझे बताएं कि इसका क्या प्लान है? ये देखिए नाज़रीन, ये बन गया, ये ऑप्शनल है, ये जो ऑमलेट है इसको मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब मैंने कहा थोड़ा सा टेस्ट भी कर लेते हैं और इसको हम निकाल भी लेंगे। ये पहले मैं आपको थोड़ा सा टेस्ट करा देती हूँ। ये ले, बहुत गर्म है। शहबाज शरीफ साहब गर्म है बहुत। देखिए, राणा सनावड़ा साहब को बुलाना पड़ेगा इसके लिए। राणा साहब, राणा सनावड़ा साहब को बुलाना पड़ेगा। नहीं आप आए आए आए। तो ये मुझे बताएं कि एक चम्मच खाएं आप जरा, कैसा है? खैर मैं भी खाती हूँ, इकट्ठे खाते हैं शहबाज शरीफ साहब, ठहर जाए। एक मिनट, सुनामाने चलें, बिस्मिल्लाह। फूके मार लें। ये जो गरमाइश निकल लगता है इमरान ऐसा की साजिश है कि मेरा मुंह जल जाए। हाँ, मियाँ साहब की याद आ गई है। है ना? नियारियाँ पाए, वो क्या कहते हैं, मियाँ साहब पाए खा करते थे और इतना मज़ा आता था कि अल्लाह ताला के फजल करम से मियाँ साहब, मैं कहता हूँ लंदन आए तो मीशी खान साहबा की याद के ये चावल जरूर खाएं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया शहरोज ताहिर। एक और आपने अभी हमारे सेकंड भी है, एक और गेस्ट भी हैं, बट नेक्स्ट टाइम आई वुड लाइक कि आप पूरे प्रोग्राम में आए एंड वील हैव फन। जरूर जरूर। आज आपकी इंट्रोडक्शन हो गई। शहरोज ताहिर मिमिक्री आर्टिस्ट एंड डिजिटल जर्नलिस्ट। कोई क्विकली से आप अपना जो इंस्टाग्राम है वो बताना चाहेंगे? आइम शहरोज ताहिर के नाम से है। आई एम शहरोज ताहिर। और मैं मैसेज यही देना चाहूँगा हमारे जो नौजवान हैं, अक्सर हमारे दोस्त वगैरह पूछते हैं कि हम फील्ड में कैसे हैं, तो अल्लाह ताला मेहनत का फल देने वाला, बस मेहनत करें, चुप करके लगे रहें और इंशाल्लाह ताला वो ज़्यादा आपको आपकी मेहनत का फल ज़रूर अता करेगी। एब्सोल्युटली, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अब नाज़रीन, हमने आपको सुनाना है बिलाल सईद एंड मोमिना मुस्तहसन का सॉन्ग, वो सुना के ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ होंगे एक पोलियो अफेक्टी हैं अली शान, उनसे बात करेंगे, और डॉक्टर कमर अली कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन, उनसे बात करेंगे। थैंक यू। जी नाज़रीन, खुश आमदीद, वापस आ चुके हैं। आपने गाना सुना, ब्रेक पे गए, ब्रेक से वापस आ गए। नाहिद लाहौर से उन्होंने फरमाइश की थी चिकन फ्राइड राइस की, तो आप देख लिया, मैंने उसको डिश में निकाल दिया है, तो अगर कोई दिखा दे तो बड़ा अच्छा हो जाएगा जल्दी से। ये देखें, ये देखें, ज़बरदस्त सी ये इसकी रेसिपी अगर आपसे मिस हो गई है तो कल सुबह 9:30 बजे शो आएगा और शाम को 4:30 बजे आप इसको रिपीट में देख सकते हैं। मेरे जो मेहमान हैं सेकेंड हाफ के, वो तशरीफ़ ला चुके हैं। कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन है एंड पीडियाट्रिक हेपेटोलॉजिस्ट भी हैं। हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही अमेजिंग से डॉक्टर कमर अली साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप ठीक ठाक, वेलकम ऑन द शो। थैंक यू। बहुत शुक्रिया। और जो दूसरे मेहमान हैं वो पोलियो इफेक्टी हैं, लेकिन अपने अज़्म, हौसले और अपने वो कहते हैं ना ज़बरदस्त एक परसोना के साथ साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं। और यही कहने का मकसद है कि कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन अगर आप पोलियो के कतरे अपने बच्चों को पिलाएंगे तो आने वाले दिन जो है वो उनके जो है मुश्किल में नहीं गुजरेंगे और उनको इतनी ज़्यादा स्ट्रेस और इतनी ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करनी पड़ेगी। सो बैंकर हैं और आज तशरीफ़ लाए हैं, मुझे बड़ी खुशी हुई है। आप भी इंस्पायर होंगे इनसे मिल के। प्यारे से अली शान, अस्सलाम वालेकुम अली, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक ठाक हैं, वेलकम ऑन द शो। थैंक यू। बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले तो मैं डॉक्टर कमर अली साहब को खुश आमदीद कहूँगी
کہ سب سے پہلے تو ہمارے جو ویورز ہیں ان کو آپ یہ ضرور بتائیں کہ کنسلٹنٹ پیڈیاٹریشن ہیں آپ، لیکن پیڈیاٹرک ہیپاٹولوجسٹ کیا ہے؟ یہ بیسیکلی نا گیسٹرونٹولوجسٹ ہے، لیکن اس میں یہ کہ لیور کا انٹرسٹ ہے، بچوں میں لیور کا انٹرسٹ، جیسے بچوں میں لیور ٹرانسپلانٹ یا بچوں میں جیسے بھی جگر کی چھوٹے بچوں میں خاص طور پہ کوئی بیماریاں ہوتی ہیں، تو اپنی کنٹری میں اپنے ملک میں آپ کو پتہ ہے کزن میرجز بہت ہوتی ہیں جی، تو اس میں پھر یہ ہے کہ میٹابولک ڈیزیزز بہت ہیں لیور کی، اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے انفیکشنز بھی بہت ہیں، تو آج تو ہم پولیو پہ بات کریں گے. جی جی. تو ابھی آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ پاکستان میں ہیپاٹائٹس اے جو ہے نا، ایک تو ہوتا ہے نا کالا یرکان جو کہ بڑوں میں زیادہ بچوں سے بھی چلتا ہے، بی اینڈ سی جو ہے، اور ہیپاٹائٹس اے جسے یلو یا پیلا یرکان کہتے ہیں، تو یہ بھی بڑا کامن ہے ہماری کمیونٹی میں، جس کو ہم پھر وہی بات ہے کہ جیسے پولیو پہ بات کریں گے تو اس کو بھی ویکسینیشن سے اوائڈ کیا جا سکتا ہے، اور اگر ویکسینیشن کے علاوہ جو ہے نا ہینڈ ہائیجین، واش WASH واش ہوتا ہے نا جیسے دھونا، بالکل، تو WA واش از اے واٹر، صاف پانی، S سینیٹیشن، اور اس کے علاوہ H ہائیجین، واش. دیکھیں جو ہم بات کریں گے نا پولیو کی، اس میں اگر بچاؤ ہے تو واش ہے، ہیپاٹائٹس ہے تو واش ہے، کووڈ کرونا ہے تو واش ہے، آج کل نیا مونکی وائرس جو آ رہا ہے اس کے اوپر بھی انشاءاللہ کل مونکی تو وائرس. یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جتنی بھی جو پھیلتی ہیں نا بیماریاں جو کمیونیکیبل ہوتی ہیں، ان کی جو بچاؤ ہے نا، وہ پریونشن جو ہے نا وہ واش ہے، صفائی ہے. صفائی. آپ کو بتاؤ ناظرین، یہ بات ہے کہ آپ کے جو فنگر ٹپس ہیں اس پہ سب سے زیادہ جرمز ہوتے ہیں، کیونکہ کبھی آپ دروازہ کھول رہے ہیں، جا رہے ہیں، ہاتھ ملا رہے ہیں، تو جب بھی آئیں، یہ نہیں کہ صرف کووڈ میں اور ادروائز ہاتھ دھوئیں گے تو آپ کافی چیزوں سے دور رہیں. اچھا یہ مجھے بتائیں، پولیو کیونکہ پاکستان اور افغانستان میں ہی ابھی تک ہے اور ایریڈیکیٹ نہیں ہوئی، اس کے اوپر کتنا کام اب ہو رہا ہے اویئرنیس پہ؟ دیکھیں میں نے نا لاسٹ یہ پروگرام کیا نا، تو اس میں ہم یہ بلکہ نیوز دے رہے تھے کہ جی نیکسٹ ایئر جنوری میں ہم جو ہے نا پہلا 1 سال پولیو فری پاکستان میں منائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن آل آف اے سڈن ابھی ہمیں پتہ چلا ہے کہ جی ساؤتھ وزیرستان میں 4 کیسز رپورٹ ہو گئے. تو اس کا مطلب پولیو فری نہیں ہے اب یعنی کہ ہم پولیو فری نہیں. اچھا بڑی حیرانگی کی بات یہ دیکھیں آپ کہ پوری دنیا میں اب ہم پاکستان اور افغانستان، یہ 2 ملک ایسے رہ گئے ہیں کہ جہاں پہ بھی پولیو رہتا ہے، یعنی کہ انڈیمک ہے، یہاں پہ ابھی بھی چانسز ہیں، چونکہ ہے تو صاف ظاہر ہے جب موجود ہے تو اس کا پھیلنے کا بھی ڈر ہے، اور پھیلنے کا طریقہ وہی ہے جیسے آپ نے دیکھا ابھی ریسنٹ پاسٹ میں کہ کووڈ کیسے پھیلا، کسی دنیا کے ایک خطے میں ہوا تھا اور پوری دنیا کی لپیٹ میں آ گیا، پوری دنیا. تو آپ یہ دیکھیں نا کہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ جی ڈرتے ہیں کہ جی پتہ نہیں اس میں کیا پیچھے کوئی کیا کہتے ہیں کوئی سازش ہے یا کیا ہے. آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں 2.5 بلین بچوں کو پولیو کی ویکسین دی جا چکی ہے اب تک، جو بڑے ادارے ہیں نا دنیا کے 122 ملکوں میں. تو یعنی کہ میں اس کو تھوڑا سا ابھی ریویو کر رہا تھا کہ افریقہ میں آج سے 10 سال پہلے جو پولیو کے کیسز ہوتے تھے نا، ان میں سے 75% 75% افریقہ میں ہوتے تھے، افریقہ میں، وہ بھی اس میں سے نکل آئے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہاں یعنی کہ ہم یہ ہے جیسے میں نے شروع میں کہا کہ دیکھیں واش کریں، اور ویکسینیشن جو ہے نا وہ بیسیکلی اس میں وہی بات آ جاتی ہے نا کانسپریسی، جو ہمارے جو دشمن عناصر ہیں نا، وہ جب وہ ایجنٹس کے ذریعے یا لوگوں کے ذہن میں کوئی ایسی بات ڈال دیتے ہیں تو وہ ہمارے جو سوشل ورکرز یا ہیلتھ ورکرز جنہوں نے جا کے بیچاروں نے پولیو کی کمپین جو ہمارا دیکھیں نا، ہمارا کنٹری جو ہے نا اگر اس کو آپ دیکھیں نا تو اس میں ڈائیورسٹی بہت ہے، ایجوکیشن سے لے کے دیکھیں لٹریسی، اور اس میں کتنے پرابلم ہیں، پھر پاورٹی ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ اس کی ڈومیسٹک چیزیں ویسے دیکھیں تو اس کے کہیں ڈیزرٹ ہے تو کہیں گلیشیئرز ہیں، کہیں ماؤنٹینز ہیں، کہیں ٹریشن جو ویدر کی، ہاں یعنی کہ اتنی ڈائیورسٹی ہے. پھر یہ کہ پاپولیشن دیکھیں بلوچستان میں کتنے ریموٹ ایریاز میں بہت بڑے ایریا میں تھوڑے سے لوگ رہتے ہیں، کچھ ایریاز میں آپ دیکھیں بہت تھکلی پاپولیٹڈ ہیں، اور پھر یہ ہے کہ کچھ ایریاز میں جو لوگ پہنچ نہیں سکتے. تو بیسیکلی ایریڈیکیشن تو یہ ہے نا کہ بالکل فری ہو جانا. دیکھیں دنیا میں نا پاکس جو اس سے پہلے جو تھا نا ایک اسمال پاکس وائرس تھا، وہ اب دنیا میں ختم ہو چکا ہے، بالکل ختم ہو. ابھی دنیا اس چیز کے ورج پہ ہے کہ سیلیبریٹ کرے کہ ہم پولیو کو بھی ختم کر رہے ہیں دنیا میں. بالکل. تو صرف یہ ہمارے کنٹری میں پاکستان میں افغانستان میں رہ رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ ختم ہوگا. دیکھیں اگر آپ پچھلے 3-4 سال اب چلے جائیں نا تو یہ 100 سے زیادہ کیس رپورٹ ہو رہے تھے، اور اب بہت کم ہو گئے. اب یہ تھا کہ پچھلے سال میں صرف 1 کیس آیا تھا بلوچستان میں، تو اب اس دفعہ یہ آگے ہیں. تو انشاءاللہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ بڑے ایکٹیو ہیں، آن دا ٹوز ہیں. ابھی بھی ہماری جو نیشنل امیونائزیشن ڈے پروگرام منایا جا رہا ہے تو یہ 5 ڈیز چل رہے ہیں. ابھی بھی یہ لانگ مارچ کی وجہ سے جیسے اسلام آباد میں ہیلڈ ہوا تھا 2 دن کے لیے، تو یہ سیٹرڈے سنڈے منڈے ٹیوزڈے جو ہے نا یہ ابھی بھی کمپین چل رہی ہے. اور
جو ٹیمیں ہیں جو ہر جگہ پہ جا رہی ہیں، تو آپ کے پروگرام کے توسط سے میسج یہی ہے کہ ڈرے نہیں، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، 2 قطرے ہیں، 2 قطرے 2 please. قطرے. اور یہ ہے کہ جیسے علی شان ہمارے بھائی ہیں، اگر آپ ان سے ملیں، آپ ان سے بات کریں گے، دیکھیں گے ان کے خود اپنے 4 بچے ہیں، تو ان کو کیا پرابلم ہے، ہی از فائن، ہی از گڈ. لیکن صرف یہ تھا کہ ویکسین بیچارے کو نہیں ملی، اور جب اس دور میں جب یہ چھوٹا تھا تو اس کو پولیو کا اٹیک ہوا. نیگلیجنس. تو ناظرین پلیز آپ کے گھر میں کہیں بھی چھوٹے بچے ہوں تو ان کو، بلکہ آپ لوگوں کو سٹریس کرنا چاہیے، ان کو زور دینا چاہیے کہ وہ پولیو کی ٹیمز جب آتی ہیں تو پولیو کے قطرے پلائیں. اس سے کوئی بچہ کمزور نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں جی میل بچے جو ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں، ایکس وائی زیڈ. یہ ساری متس ہیں اور یہ صرف لوگوں نے پھیلائی ہوئی ہیں. آپ دیکھیں کہ آنے والی زندگی جو ہے ایک بچے کی بہت بھرپور گزرتی ہے کہ اگر آپ یہ 2 قطرے انہیں پلا دیں. علی شان آپ ماشاءاللہ بینکر ہیں اور پولیو افیکٹڈ ہیں، اور کس سال میں آپ کو پتہ لگا؟ میں 2 سال کا تھا جب مجھے پولیو ہوا تھا. اوکے. تو اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ فیملی نے سپورٹ کیا، اور الحمدللہ اب تو بہت بہتر ہوں. پہلے تو میں چل بھی نہیں سکتا تھا ماشاءاللہ. تو الحمدللہ اب تو کافی بہتر ہے، لیکن کمی تو ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں فیل ہوتی ہے. بالکل. اور ہمارے معاشرے میں ویسے بھی کمی فیل بھی بہت کرواتے ہیں. جی ایسی ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے. اب میرے الحمدللہ خود ہیں بچے ہیں، میں نے ان کو لازمی ان کو ویکسینیشن کروائی ہے اور پولیو کے قطرے پلوائے. اور اسی وجہ سے کہ ان میں کوئی کمی نہ رہے، کیونکہ میں نہیں دیکھنا چاہتا ان میں کوئی کمی ہو. ماشاءاللہ زبردست. یہی سوچ اگر ہر پاکستان کے والدین کی ہو اپنے بچوں کے لیے تو کیا ہی بات ہے. اچھا علی شان آپ بینکر ہیں، کیسے مینج کیا اتنے سال، بچپن سے اسکول جانا کیسے؟ میرے لیے ایجوکیشن بہت مشکل تھی. اوکے. اسکول جانا آنا مجھے گھر والے کافی مشکل سے اٹھا کے چھوڑ کے آتے تھے. اچھا. پھر آہستہ آہستہ پھر وقت کے ساتھ ساتھ تھوڑا میں نے گرو کیا اور گریجویشن کی، مجھے جاب مل گئی، الحمدللہ ابھی چل رہا ہے. اچھا یہ آپ بینک میں ہیں، تو کیا آپ جاب کرتے ہیں وہاں؟ میں آفیسر جنرل بینکنگ ہوں. اچھا زبردست. اور آپ نے بی اے سمپل بی اے کیا؟ جی جی. گریجویشن کس جگہ سے؟ میں نے سول کالج آف کامرس سے کیا تھا. اسلام راولپنڈی؟ جی راولپنڈی دمیال کیمپ سے. اوکے. اور آپ کے ماشاءاللہ کتنے بہن بھائی ہیں؟ میرے 3 بھائی ہیں اور 3 بہنیں. 3 بھائی 3 بہنیں. اور آپ 7ویں ہیں؟ نہیں چھٹے. آپ کا نمبر کیا ہے؟ 6 پہ ہوں میں، لاسٹ سب سے چھوٹا. پولیو صرف آپ کو افیکٹ کیا، باقیوں کو انہوں نے قطرے پلوائے تھے کیا؟ میرا نہیں خیال، آئی تھنک یہ بھی ہوتا ہے نا، جو آئی تھنک تھوڑا سا امیونٹی جس کی لو اس کو ہٹ کرتا ہے. جی بالکل ایسی ہے. اوکے. سو اب ماشاءاللہ آپ کے خود کتنے بچے؟ میرے 4 بچے ہیں الحمدللہ. 4 بچے. جی. اور وہ ٹھیک ہے. obviously آپ کا ماشاءاللہ آپ نے اپنی بھی ہمت دکھائی جس کی وجہ سے آپ جو ہے سارے کام سب کچھ کر لیتے ہیں. الحمدللہ سب کچھ کر لیتے ہیں. That's wonderful. یہ انسپریشنل سٹوریز ہوتی ہیں ناظرین، اس لیے آپ ہر دن جو ہے نا اللہ کا شکر ادا کیا کریں. کاؤنٹ یور بلیسنگس کہ آپ کو کیا کیا اللہ نے دیا ہے. کہ ہم لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بہت کرب کرتے ہیں، یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. تو ایسی جو شخصیات ہیں علی شان جیسی، وہ ہمیں انسپائر کرتی ہیں اور جینے کا ایک نیا جو ہے طریقہ سکھاتی ہیں. سو ڈاکٹر صاحب کیوں یہ متس کیوں ہیں کہ جی اگر قطرے پلا دیے تو جو میل بچہ ہے وہ کمزور ہوگا، یا ایکس وائی زیڈ جس میں کوئی غلط چیز ہے قطروں میں، یہ کس نے پھیلائی ہیں یہ باتیں؟ اچھا دیکھیں میں آپ جو اینٹی ویکس کہتے ہیں اس کو نا، کہ ویکسینیشن کے خلاف لوگ، تو یہ پوری دنیا میں پائے جاتے ہیں. اچھا اوکے. اچھا اس میں یہ تھا کہ جیسے میں آپ کو ایک سمپل اگزامپل دوں، ابھی آج سے اگر 20 سال پہلے جب میں جونیئر ڈاکٹر تھا نا، تو ہم بچوں کے وارڈ میں کام کرتے تھے نا، تو ہم دیکھتے تھے کہ اتنے زیادہ بچے صرف ڈائریا کے ساتھ ہی زیادہ آتے تھے. اچھا. پھر ہمارے جو ویکسینیشن پروگرام، جو نیشنل امیونائزیشن پروگرام ہے، اس میں انہوں نے روٹا وائرس ویکسین. تو اب یہ کہ مطلب کیونکہ میں تو ڈاکٹر ہوں، ہم دیکھتے ہیں جو پیشنٹ آتے ہیں تو ہمیں وہ چیزیں نظر آتی ہیں اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں اپنے پروفیشن میں، ڈائیورسٹی آف ڈیزیزز اور پیشنٹ کی جو ہے. تو اس میں نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ، پہلے میں آؤٹ سائڈ دا کنٹری تھا، تو جب میں آیا ہوں تو میں نے ابھی دیکھا ہے، اپنے کمپیریزن کیا ہے تو بہت زیادہ ڈفرینس ہے کہ اب وہ بہت کم ہو گئے. اسی طرح ہی گردن توڑ بخار ہے، ٹھیک ہے نا، اس طرح باقی جو بیماریوں کی جو ویکسینیشن ہے ہمارے پروگرام میں ہے. تو پہلے بار میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں جی ویکسینیشن کا فائدہ تو ہوتا ہے. ابھی ہم نے کورونا میں بھی دیکھ لیا، کووڈ میں بھی جن لوگوں کو ویکسینیٹڈ تھے تو وہ بچ بھی گئے، یا جن کو ہوا بھی تو کم ہوا. تو پہلی تو بات یہ ہے کہ اب دنیا اس میں اچھا میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جب یہ پولیو شروع میں آیا نا، امریکہ میں تھا، شروع ادھر سے آیا تھا. یہ 1900 کے راؤنڈ اباؤٹ آیا تھا، 1898 کے راؤنڈ اباؤٹ. تو اس وقت ویکسین بنانے میں 40-50 سال لگ گئے تھے. سوچیں. یعنی کہ امریکہ میں خود ایٹ لیسٹ دیکھیں کہ
اس کے بعد یہ تھا کہ ایون ان کے جو ڈاکٹر تھے نا, انہوں نے اس وقت بھی مت تھے, اس وقت بھی پرابلم تھے, ان کو بھی ہرڈلز آئے. تو وہاں پہ جو ڈاکٹر صابن انساق ہے نا, انہوں نے کیا کیا تھا کہ اپنے بچوں کو انجیکٹیبل پولیو لگا کے, یعنی کہ لوگوں کو کانفیڈنس دینے کے لیے, ایگزامپل دینے کے لیے نا, یعنی کہ والنٹیئر ہو کے نا. تو دیکھیں کہ دنیا خود دیکھ سکتی ہے, اٹ از ویری آبویس, ویری کلیئر کہ دیکھیں پوری دنیا میں نہیں ہے, ہمارے پاس ہے. تو یہ جو بات ہے نا کہ ہم جو لوگ ہیں نا, کیا کہتے ہیں, ایک تو فرض کریں کہ میں کسی چیز میں میرا کمان نہیں ہے, تو میں اگر اس طرح کسی کو کہوں کہ جی میں جیسے اس چیز کا ماسٹر ہوں, کتنی بری بات ہے. تو میں نے اپنی سوسائٹی میں انکاؤنٹر میں دیکھا ہے کہ میں نے دیکھا ہے اکثر لوگ کسی چیز میں ماہر نہیں بھی ہوتے نا, تو اتنے کانفیڈنس کے ساتھ اپنی اوپینین دیتے ہیں نا کہ اگلے بندے کو نا بیچارے کو گرا دیتے ہیں. صحیح یو انڈرسٹینڈ مائی پوائنٹ, کہ وہ ابھی آپ اس چیز کے ماہر بھی نہیں ہیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہے, اور آپ نے ایزیوم کر لیا اور آپ نے اپنی زمشن کو اگلے کے دماغ میں بھی ڈال دیا کہ جی دیکھو جی اس سے یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. دیکھو ریسرچ ہے, آپ اس سے سمپل اسی چیز کو دیکھ لو کہ باقی پوری دنیا تو ساری کلیئر ہو گئی ہے, ان کو تو کچھ نہیں ہوا, ان کی تو پاپولیشن بھی بڑھی جا رہی, سب کچھ ہے. تو دیر از اونلی اے میتھ, ٹھیک ہے نا, بیسڈ آن جسٹ یہ کہ اوور کانفیڈنس آف دا پیپل کہ جو اس فیلڈ کے بھی نہیں ہوتے. آئی تھنک دس از مائی پرسنل آبزرویشن آلسو. بالکل. اور ناظرین, اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ضرور میں کہنا چاہوں گی ونس اگین کہ پولیو کے قطرے اپنے بچوں کو پلائیں, تاکہ یہ جو صرف پاکستان اور افغانستان, پوری دنیا کے میپ پہ ادھر ہی صرف ابھی تک پولیو جو ہے وہ ختم نہیں ہوا. تو تعاون کریں, ٹیم سے بھی تعاون کریں, جو ہیلتھ سیکٹر ہے ان سے بھی تعاون کریں. اگر آپ کے پاس ٹیم نہیں آتی تو کوئی بات نہیں, قریبی ڈسپینسری یا قریبی کوئی بھی آپ کا میڈیکل سینٹر ہے, ادھر جا کے اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں, تاکہ آنے والی زندگی ان کی, آپ بھی سکون میں رہیں اور وہ بھی اپنا مستقبل جو ہے وہ صحیح کریں. علی شان, آپ کو کوئی ایسا واقعہ یاد جس میں آپ کو بہت تکلیف ہوئی ہو کہ یار یہ کبھی امی ابو سے گرج کے انہوں نے کیوں نہیں قطرے پلوائے؟ نہیں, اب پوچھا تھا آپ نے کبھی ان سے کیا وجہ کبھی نہیں پوچھا, کبھی بھی نہیں پوچھا. اب وہ اس ٹائم کے حالات اس طرح کے تھے, وہ بہتر سمجھتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ میری زندگی تو بہت مشکل ہے. اب ایک کمی ہے نا, وہ کبھی بھی پوری نہیں ہو سکتی. ڈسیبلٹی کوئی بھی ہے نا, اس کو کوئی چیز بھی اس کو کور نہیں کر سکتی. فزیکلی ہو تو زیادہ پرابلم ہوتی ہے. اب جو کمیاں مجھ میں رہ گئی ہیں نا, وہ کبھی بھی پوری نہیں ہوں گی. اس وجہ سے پہلے سے ہی اگر اس کو روک لیا جائے, اور اگر آپ اب جس طرح ویکسینیٹ آپ کروائیں, تو کم از کم ان بچوں کو یا ان میں وہ کمیاں نہیں آئیں گی. اب میں نے اپنے بیٹے کو اسی لیے ویکسینیٹ پلائی ہے کہ اس میں وہ چیزیں وہ کبھی بھی نہ برداشت کر سکے جو میں نے کی ہیں, جو میرے ساتھ ہوئے ہیں. آپ کا جو لوور سائڈ تھی اس میں ہوا؟ جی, میری لیفٹ لیگ ہے, وہ کام نہیں کرتی ہے. جی بالکل. تو پھر اس کے لیے آپ کو کوئی ہیلپ ہوتی ہے؟ کلپر یوز کرتا ہوں, اس کے اوپر KFO پہنتا ہوں. کلپر؟ جی, اس کو KFO کہتے ہیں. KFO, جی. اوکے. تو یہ میں پہن کے تو میں تب واک کر سکتا ہوں. پھر آپ خود واک کرتے ہیں؟ جی, یہ اگر میں نہ یوز کروں, اتار دوں, تو پھر میں واک نہیں کر سکتا. اچھا. جی, بیسیکلی یہ جو پولیو وائرس ہے نا, یہ آپ کی جو نیورون نروز ہوتی ہیں نا, ان کے اوپر افیکٹ کرتا ہے, ان کو ڈیمیج کر دیتا ہے, اور ان کی ریپیئر کوئی نہیں ہے. ان کی ریپیئر. تو جب ان کی ٹانگ جو ہے اس کے اوپر افیکٹ ہوا, ان کے جو نیورونز ہیں نا, نروز ہیں, تو یہ لمپ کے نا لنگڑا کے چلتے ہیں. تو اس کے لیے یہ جو ہے نا, انہوں نے بتایا جیسے کہ نا سپورٹ, ریہیبلیٹیشن نہیں, جیسے کسی کو ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, یہ ان کی ریہیبلیٹیشن, فزیو تھراپی, آکوپیشن تھراپی, اس طرح کی تھراپی کر کے تو ان کو انہوں نے. یہ آپ نے یہیں پہ اویلیبلٹی ہے تاکہ جتنے اور پولیو افیکٹیز ہیں وہ بھی اگر ان کو واک کرنے میں پرابلم ہو تو وہ بھی یہ بنوا لیں؟ راولپنڈی میں تو سب سے بڑا ادارہ ہے فوجی فاؤنڈیشن. فوجی فاؤنڈیشن میں ناظرین, یہ اگر آپ کے کوئی قریبی پولیو افیکٹی ہے جن کو چلنے میں پرابلم ہے, اس کو کہتے کیا ہے؟ KFO. KFO. KFO کے نام کی پوری لیگ سپورٹ ہوتی ہے, جو کہ آپ کو فوجی فاؤنڈیشن میں جو پولیو افیکٹی ہیں جو چلنے میں, ریہیبلیٹیشن سینٹر ہے, ریہیبلیٹیشن سینٹر, وہاں سے. اوکے, زبردست. یہ تو بڑی اچھی آپ نے انفو دی, کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو نہیں چل سکتے ہوں گے تو ان کو شاید اس کا پتہ نہیں ہوگا. سو ناظرین, لیتے ہیں کوئک سا کمرشل بریک, واپس آئیں گے تو ڈاکٹر صاحب بھی ہیں, علی شان بھی ہیں, اور پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. کوشچنز آپ لوگوں سے کہہ رہے. ڈاکٹر صاحب کیسے ہیں آپ؟ علی شان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ناظرین اسپیشل یہ جو سیکنڈ ہمارا سیکشن تھا آن شو کا, اس میں پولیو کی ایریڈیکیشن, یہ پولیو کے خاتمے کے اوپر ہم نے شو اسپیشل کر رہے ہیں, جس میں ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب ہیں اور ساتھ میں علی شان ہیں جو کہ پولیو افیکٹی ہیں. لیکن میں بالکل آپ کو یہ نہیں کہوں گی, ماشاءاللہ ان کے 4 بچے ہیں, بینکر ہیں,
خوب مسکرا رہے ہیں, کھانے پینے کے بھی شوقین ہیں. اور ان کو اب میں تھوڑا سا یہ جو ہمارا آج کی ریسیپی تھی جو کہ ناہید لاہور سے انہوں نے فرمائش کی تھی, یہ تھی کس کی؟ چکن فرائیڈ رائس کی. تو اچھا کون سی چیز آپ کو پسند ہے علی شان کھانے میں؟ مجھے بریانی زیادہ پسند ہے. بس سمجھ لیں کہ چائنیز بریانی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کو ڈاکٹر صاحب کیا پسند ہے؟ مجھے بھی بس کیا کہتے ہیں بریانی؟ سمپل, ناٹ بریانی, ہاں آئی لائک ذرا مسالے والی چیزیں. بس پھر تو یہ میری مسز بناتی رہتی ہے, اس کو پتہ ہے. اچھا زبردست, ویری نائس. تو آپ کی مسز کی ہاتھ کی کون سی چیز آپ کو پسند ہے؟ آپ سے پوچھتی ہوں پھر علی شان سے بھی پوچھتی ہوں. کیا مجھے اپنی مسز کی جو ہے نا, ویسے تو وہ مٹن فرائی کرتی ہیں, دیٹ از ویری گڈ. مٹن فرائی, اوہ ہو ہو. اب ناظرین اس کی اسپیشلٹی ہے, اس کی بیسک اسپیشلٹی. ناظرین آپ کو اسی لائیو شو میں ایک اور جو ہے اچھی یا بری جیسی بھی خبر ہے, بڑی میرے لیے تو شاکنگ ہے. 30 روپے پیٹرول کی پرائز بڑھ چکی ہے, تو اب مٹن پتہ نہیں 2000 روپے کلو ہوگا, جو کہ ہم ہڈی بھی کھا جائیں گے اس کی. ہوگا ایسے ہی ہوگا ظاہر ہے. تو اچھا مٹن کا اچھا بناتی ہیں وہ روسٹ. علی شان آپ کی بھائی؟ بریانی, میں نے بتایا نا میری. اچھا بریانی ہی اچھی, زبردست. آپ خود کیا بناتے ہیں؟ اچھا نہیں میں کچھ نہیں بناتا. کبھی کبھی تو جاتے ہوں گے نا, کبھی نہیں ہے یار چائے بنانی پڑ گئی ہے, نہیں کبھی بھی نہیں؟ کبھی بھی نہیں. چلو کوئی بات نہیں ہے. اچھا ہم واپس آتے ہیں اپنے اس کے اوپر ٹاپک پہ کہ علی شان آپ جتنے ہمارے جو دیکھنے والے ہیں obviously بہت سارے پولیو افیکٹیز بھی دیکھ رہے ہیں, ان کو کیا ایک اچھی سی اپنی بات شیئر کرنا چاہیں گے تاکہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا وہ ہمت لوز کر جاتے ہیں یا تھوڑے سے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, ایسے ہی تو ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, ان کو جگانے کے لیے کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے, زندگی آگے بھی ہے, کیا کہنا چاہیں گے آپ ان کو؟ میں ان سے یہ ضرور کہوں گا کہ آپ اگر ہمت کریں نا تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, ہمت کرنے سے ہی آپ کا کبھی بھی کوئی بھی مسئلہ کوئی حل نہیں کرے گا. آپ نے جو کرنا ہے نا آپ نے خود کرنا ہے, اپنے اون پہ کرنا ہے, اور بی بریو, اور اپنی زندگی کو آسان بنائیں, اور اس چیز کو کبھی بھی آپ اپنی کمزوری نہ بنائیں. کمزوری نہ بنائیں. ناظرین کبھی بھی کسی چیز کو کمزوری نہیں بنانا چاہیے, دیٹس ویری ویری ٹرو. سو آپ کال بھی کر سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں 05141023557 پہ. آج کا سوال بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے, آپ لوگوں سے پوچھتی ہوں کہ سب سے زیادہ بزنس کرنے والی جو ہے فلم وہ کون سی ہے؟ کارڈ پہ پڑھ لیں. جوانی پھر نہیں آنی 2, اور اس کے علاوہ کون سی تھی؟ وار تھی اور پنجاب نہیں جاؤں گی. 3 تھیں, آپشن بتائیں, آپ لوگ بتا دیں. میرے خیال سے جوانی پھر نہیں آنی. جوانی پھر نہیں دیکھی جا کے آپ نے؟ نہیں میں نے دیکھی نہیں, مووی کوئی دیکھی پاکستانی؟ علی شان اتنا ٹائم نہیں ہوتا. نکالا کرے نا ٹائم, فلم بھی دیکھنے جائیں. جواب ناظرین, جوانی پھر نہیں آنی 2. ہما جاوید نے بالکل صحیح جواب دیا تھا. ویری نائس, زبردست. ڈاکٹر صاحب آپ فلموں کے شوقین؟ میں نے بائی چانس سے نا پنجاب نہیں جاؤں گی دیکھی تھی. ہاں, کون اچھے لگے آپ کو اس میں ایز اے ہول, یعنی کہ اس کا جو تھا نا آئیڈیا اس کے مووی کا نا, میں نے اس کو پریکٹیکلی اپلائی کیا. بائی چانس میرا بیٹا ہے علی نا, اچھا تو وہ پاکستان آ رہا تھا بائی چانس, وہ آئرلینڈ سے, تو ہم پاکستان موو کر رہے تھے. تو ڈبلن ایئرپورٹ پہ مجھے کہتا ہے کہ پاپا اسلام آباد نہیں جاؤں گا. تو بائی چانس میں نے وہ مووی دیکھی ہوئی تھی, تو میں اس وقت ہنس پڑا, میں نے کہا پنجاب نہیں جاؤں گی. اچھا, تو اس لیے مجھے یاد ہے. تو بائی چانس میں نے بھی کسی دوست کے کہنے پہ نا, مجھے یاد ہے کہ ان دنوں میں, جن دنوں میں یہ پنجاب نہیں جاؤں گی مووی آئی تھی نا, تو پاکستان کی جو فلم انڈسٹری ہے اس نے ریوائیو کیا لائک دس ہے نا. تو اس سے پہلے وہ کافی نیچے جا رہی تھی, کوئی نہیں تھا. تو میں نے بھی بائی چانس, میرے دوست نے کہا کہ یار بڑی اچھی ہے تو دیکھو, نہیں تو اتنا ٹائم کہاں ہوتا کہ 3 گھنٹے آپ نے جواب بھی صحیح دے دیا. ہاں, تو آج کا سوال ایک تو ڈاکٹر صاحب نے صحیح جواب دیا اور ایک ہما جاوید نے, انہوں نے. اچھا آپ 1 2 3 کھاتے ہیں, کیسا لگا آپ کو بتائیں؟ ماشاءاللہ. ابھی ہم دیکھ رہے تھے جب آپ بنا رہی تھی, ہم باہر بیٹھے دیکھ رہے تھے. یہ چائنیز بریانی ہے. ہائے ہائے ہائے, زبردست. علی شان کیسی ہے؟ اچھی ہے ماشاءاللہ. جی پورا چمچہ کھانا آپ لوگ نا ٹی وی پہ اس لیے نہیں کھاتے نا, پھر بات کرنے میں پرابلم ہوتی ہے. ایسے یہی بات ہے, ایسی ہی ہے. عظیم بہت اچھا لگا آپ لوگ آئے, اور بات چیت بھی ساتھ ساتھ جاری ہے. میں ضرور ونس اگین اسٹریس کرنا چاہوں گی کہ پلیز پولیو کے قطرے اپنے بچوں کو پلوائیں. ٹیمز اگر آپ کے گھر تک آتی ہیں اتنی دور دور سے چل کے, تو پلیز ان کے ساتھ تعاون کریں. ڈاکٹر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟
ایک بار جانے سے پہلے منکی پاکس کا تو بتائیں, اتنی ٹینشن ہے مجھے اس گندی بیماری سے, توبہ. نہیں اس میں آپ کو سمپل چیز جو میں نے آپ کو بتائی نا, دیکھیے اس میں میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو یہ نہیں کہ obsession ہو جائے, یعنی کہ جیسے نہیں تھا کووڈ میں کچھ لوگ آئے تھے. میں تو نہیں اب مل رہی کسی سے گلے والے, کہتے ہیں اسکن کے ٹچ سے ہوتا ہے. تو دیکھیں اس میں بھی دیکھیں ساری چیزوں میں جو ہے نا الٹیمیٹلی یہ جو وائرل ڈیزیزز ہیں نا ساری جو پھیلتی ہیں, ان کا بچاؤ کیا ہے؟ واش ہے, ہینڈ واش کریں. ابھی دیکھیں میں نے پھر سے ہینڈ واش کر, میں دیکھ رہا تھا آپ ہمارے لیے لے کے آ رہی تھے, آپ نے واش کی, دیٹ واز ویری گڈ. آپ کی ماشاءاللہ یہ عادت ہے تو آپ نے اس کو کیا ہوگا میرے خیال میں, ہے نا. کووڈ کی وجہ سے ہاتھ دھو دھو کے مجھے ایک دن لگ رہا تھا میری اسکن نہیں کم ہو جائے گی, جس دن میں ادھر سے گئے. سمپل طریقے سے, وہی میں کہتا ہوں سمپل طریقے سے چلیں, کسی بھی چیز کو اپنے لیے پرابلم نہ بنا لیں, لیکن یہ کہ جنرل رول جو ہے اس کو آپ فالو کریں. اور تو اس میں بھی یہی ہے کہ یہ جو بیماریاں اس طرح کی جو ساری ہیں اسے کہتے ہیں اوروفیکل روٹ آف ٹرانسمیشن ہے نا, کہ کھانے پینے کی چیزوں سے, یہ ہاتھ صاف کرنے سے, ٹوائلٹ وغیرہ جانے سے, یہ ان چیزوں کا ہی ہے نا. ڈاکٹر صاحب بڑی غلط بات میں پوچھ رہی ہوں ابھی, سوری ناظرین بھوک لگ رہی تھی, کہ ناٹ ٹو یوز پبلک ٹوائلٹس. پلیز آپ لوگوں سے میری گزارش ہے, جھاڑیوں میں چلے جائیں. نہیں بہرحال وہ جھاڑیوں میں چلے جائیں, پبلک ٹوائلٹس میں نہ جائیں خدا کے واسطے. نہیں ویسے میں نے دیکھا ہے موٹر وے پہ, میں نے دیکھا کافی انہوں نے کلین کیا ہوتا ہے, اینڈ دے آر وہاں پہ لوگ کھڑے ہیں آل دا ٹائم دے آر کلیننگ. آپ اوائڈ نہیں کر سکتے وین دیر از ان اوائڈیبل, لیکن یہ ہے کہ اب یہ بھی ریکمینڈڈ نہیں ہے کہ ادھر چلے جائیں جھاڑیوں پہ. دیکھیں نا یہ جو میں نے آپ سے بات کی ہے نا کہ ملینز آف پیپل ان کے پاس ایکسیس نہیں ہے, وہ اس طرح باہر ہی جاتے ہیں. تو اینی وے بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ آپ نا جو سمپل رول ہے نا, آپ صفائی رکھیں, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. دیکھیں کہ ڈاکٹر صاحب آئرلینڈ سے آئے نا, اس لیے ان کو صفائی کا جنون ہے. یہاں پہ صفائی کون بتائیں کرتا ہے, بالکل زیرو. ہمارا آئی تھنک اس پہ اویئرنیس ہونی چاہیے, ہاؤ ٹو کیپ یور ہاؤس اینڈ ایوری تھنگ کلین. ایک کلینلینس کا نا ایک بیسک آئیڈیا ہمیں نہیں فراہم کیا جاتا, کیونکہ ہمیں موبائل فون کے جو کون سے پیکج رات سے صبح تک فری, صبح سے رات تک, ان میں ڈال دیا. ہمیں کلینلینس کے یہ اویئرنیس کیمپینز چلنی چاہیے. ہاں نہیں میں نے دیکھا ہے کہ اپنی بیسک لائف کی جتنی بھی چیزیں ہیں نا, جیسے میں ڈاکٹر ہوں, نیو بورن بیبیز کو دیکھتا ہوں, تو اکثر میں دیکھتا ہوں کہ جب بیبی بورن ہوتا ہے نا تو میں مدر سے پوچھتا ہوں کہ آپ بریسٹ فیڈنگ کرائیں گی؟ ہاں ڈاکٹر صاحب کرائیں گے. اور میں نے کہا کوئی پلان ہے؟ ابھی نہیں, بس ہم نے وہ پوچھیں گی ڈبہ کون سا لینا ہے. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں انڈائریکٹلی وہ جان بوجھ کے میں انٹرویو بھی لیتا ہوں, اسیس کر کے پھر ان کو اسی کے لیول پہ جا کے ایجوکیٹ کرتا ہوں. کہ میں دیکھتا ہوں کہ باقی کنٹریز میں لوگوں کو کیا کہتے ہیں اینٹیسپیٹ کر کے نا کہ کیا آنے والے دنوں میں کیا ہوگا, تو اسے پہلے تیار کیا جاتا ہے. ہمیں نا چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جب آئے گی تو دیکھی جائے گی. ہمارا جنرل کانسیپٹ ہے, جب دیکھا جائے گا ہوئے گا تو دیکھی جائے گا نا. بیسیکلی اسی وجہ سے جو ہے نا ہم پیچھے رہ رہے ہیں نا. ہمیں یعنی کہ جو سمپل, ہاں پلاننگ میں بھی کیا ہے کہ سمپل چیزوں کی پلاننگ, کچھ زیادہ نہیں, کوئی راکٹ سائنس نہیں کسی چیز کی کرنی. پڑھ لینا, تھوڑا سا پڑھ لیں, جنرل سے پڑھ لیں کہ کیا ہے. یا ایون میں کہتا ہوں نا کہ وہ ایک میں انگلش کا ایک محاورہ ہے نا کہ یور آئیز کین سی بٹ یور مائنڈ نوز. آپ کے سامنے بھی کوئی چیز پڑھی ہو, اگر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا. صحیح. تو اس لیے یہ ہے کہ سمپل چیزوں کی ایجوکیشن, اویئرنیس اگر آپ کو ہوگی تو آپ کھڑے ہیں, پھر اسٹینڈ کھڑے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ بہت ساری خواتین ہوتی ہیں, وہ کہتی ہیں کیا مطلب ڈاکٹر صاحب, میں نے تو صرف اپنا دودھ پلانا ہے. میں کہا ویل گڈ, آپ نے میرے بھی 20-25 منٹ بچا لیے, 10 منٹ بچا لیے. ویری نائس. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایجوکیشن ہی کسی بھی چیز میں, جیسے ہم آج بیٹھے ہیں اویئرنیس کے لیے پولیو کا, کہ 2 قطرے پلانے بھی آپ نے. یہ جو نیشنل امیونائزیشن پروگرام ہے, 2 قطرے پولیو کے پلا کے بعد میں نشان لگا دینا ہے. اور یہ جو ہے نا یہ ساری چیزیں ان کے پیچھے بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہے. لوگ پتہ کیا ہوتا ہے, کوئی چیز فری ملتی ہے نا ہمارے کنٹری میں خاص طور پہ, تو اس کو وہ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے پتہ نہیں کیا کچھ سازش ہے. یہ آپ کو پے کرنا پڑے تو 5-10 ہزار روپے لگیں گے آپ کسی بھی چیز کا بھی. جو اپنی امیونائزیشن پروگرام اپنے کنٹری کا نیشنل امیونائزیشن پروگرام ماشاءاللہ ایکسلنٹ, ویری گڈ پروگرام. لیکن یہ کہ میں نے دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے نا, ایک اور چیز ہے کہ جو بیچارے مس کر جاتے ہیں نا, پھر وہ کسی سے پوچھتے نہیں ہیں جا کے کہ کہیں سے مس بھی کر گئے تو پھر دوبارہ سٹارٹ کر لو. بالکل. تو دس از ایجوکیشن, اویئرنیس, انفارمیشن. ایبسولوٹلی. ناظرین یہ دیکھیں, ایسے لگ رہا ہے بول جو ہے دوبارہ سے کوئی استعمال کر سکتے. آپ لوگوں نے کھایا ہی نہیں. تو آپ مجھے ٹھیک میں تو کھا گئی, میں تو باتیں کرتا رہا نا. تو ڈاکٹر صاحب تھینک یو ونس اگین. کوئکلی سے علی شان, ہمارے پاس آدھا منٹ ہے, کوئی پیغام آپ دینا چاہیں گے جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو؟ میں یہ کہوں گا کہ آپ محنت کریں,
اور اسٹرگل کریں, اللہ پاک آپ کو کامیابی ضرور دیتا ہے. آمین ثم آمین. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر قمر علی کنسلٹنٹ پیڈیاٹریشین ہیں, اور آپ کہاں پہ بیٹھتے ہیں؟ میں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل. شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل. ٹائمنگ کیا ہے آپ کے؟ 9 to 5 مارننگ. صبح 9 سے 5 بجے تک بیٹھتے ہیں پیڈیاٹرک وارڈ میں. تو آپ اپنے بچوں 5 دن بیٹھتے ہیں آپ؟ منڈے ٹو سیٹرڈے پرائیویٹ. منڈے ٹو سیٹرڈے بیٹھتے ہیں صبح 9 سے 5 بجے تک شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں. آپ نے اپنے بچوں کو دکھانا ہے یا آپ نے کنسلٹ کرنا ہے تو آپ ان سے جو ہے رجوع کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ آپ کا ڈاکٹر صاحب. اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو. اب یہ آپ نے ختم کرنا ہے, چھوڑنا نہیں ہے. مجھے ایک چیز کی ہوتی ہے کہ پلیٹ میں لوگ کھانا کیوں چھوڑیں, کیونکہ اتنا مہنگا کھانا This is another indirect way to clean the things, yeah. Yes, clean رکھیں. Clean your mind and clean your plate. Thank you so much ناظرین. اپنا خیال رکھیں, گھر والوں کا خیال رکھیں, ملک سے پیار کریں. اور اب جو ہم پہ بم گرا ہے 30 روپے پیٹرول بڑھ گیا ہے, وہ تو کل سوچی جائے گا. میں شکر ہے میں نے کراچی جانے سے پہلے ٹینک فل کرا لیا تھا. یہ کتنے دن چلے گا. ٹیم کا سب کا بہت شکریہ. کل میں آپ سے ملوں گی شام میں 9:30 بجے. آج کا پروگرام کل صبح 9:30 بجے اور شام میں 4:30 بجے ریپیٹ میں نہ دیکھنا بھولیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں پاکستان زندہ باد.